जय हिंदू राष्ट्र। सचवाला जी से मैंने महीनों पहले गुजारिश की थी कि मेरे चैनल पर आइए, मगर मेरा ये जो संबोधन है जय हिंदू राष्ट्र, ये गले की हड्डी बना हुआ है, लोगों की दिक्कत होती है। मैं पहले भी कई बार वजाहत कर चुका हूँ, स्पष्टीकरण दे चुका हूँ कि हिंदू राष्ट्र का अर्थ ये नहीं है कि यहाँ के सारे एक्स मुस्लिम या मुस्लिम्स या ईसाई या पारसी या यहूदी सबको दबोच लिया जाए, सबको निपटा दिया जाए, सब बिल्कुल नहीं है। हिंदू का मतलब ये है कि वो हर ख्याल को, सबको आजादी देता है। आप ईश्वर को मानते हैं तो ठीक, आप ईश्वर को नहीं मानते तो भी ठीक, आप आत्मा को मानते हैं तो भी ठीक, आप आत्मा को रद्द करते हैं तो भी ठीक, आप सिर्फ नेचर को, प्रकृति को मानते हैं तो भी ठीक, आप प्रकृति को से भी इनकार करते हैं या इन सबको एक साथ मानते हैं, जैसे मानिए, कोई यहाँ मसला नहीं है। ऐसा नहीं है कि तुमने अगर मेरी बात नहीं मानी तो मैं तुम्हारा गला काट दूंगा, ऐसी कोई सोच नहीं है। और ये सोच इनकी भी साफ है, मगर अब बहुत जरूरी हो गया था। बहुत जरूरी इस माने में कि मुझे आज सुबह जयपुर डायलॉग से एक वीडियो भेजा, एक चैट भेजी गई, व्हाट्सएप की गई कि लोग कह रहे हैं कि सचवाला तुफैल चतुर्वेदी ये भौएं तो पहचानी हुई, फलाना ऐसा ढिमाका ऐसा। तो इसका इलाज एक ही है कि हम दोनों एक साथ बैठें और बताएं। ये बात इसलिए भी जरूरी है कि मुझे सचवाला माना जाए, ये मेरे लिए इज्जत की बात है, मगर सचवाला को तुफैल चतुर्वेदी माना जाए ये ज्यादती है। इसलिए कि जिस लेवल का इनका इल्म है, जितने अक्लमंद हैं, जितने ज़हीन हैं, जितने जानकार हैं, ऐसा जानकार तो सदियों में आता है। मैं लगी लिपटी करने वाला आदमी नहीं हूं। मुझे जो जानने वाले उन्हें मालूम है कि मैं बिल्कुल खरा आदमी हूं, बिल्कुल सच बोलता हूं, इसके बावजूद कि दूसरे का बुरा भी मान सकता है। तो इतने काबिल आदमी को मेरा नाम डाल के घसीटा जा रहा है। अच्छा, ये इस किस्म के जुमले कहां से आते हैं कि जो बहुत नॉलेजेबल लोग नहीं है, वो कच्ची पक्की बातें करते हैं, उनको मजा आता है चेमे गोइयां करने में, सरगोशियों में, फुसफुसाहट में। नहीं, ये मामला हिस्टोरिकल इन्वेजन का है, जिसने तारीख को मस्त कर दिया है। एक बहुत अच्छी किताब सर विद्या पॉल की है, द वुंडेड सिविलाइजेशन, जख्मी तहजीब, घायल सभ्यता, आहत सभ्यता। और उन्होंने इंडोनेशिया, मलेशिया और भारत के, यानी पाकिस्तान, बांग्लादेश और भारत, इन सब में घूमकर, अफगानिस्तान में घूम के, इस पूरे एरिया में, और उसके बाद ये किताब लिखी है। वो कहते हैं कि इस्लाम लोगों को तारीख के बयान में, सहरा में छोड़ देता है। आपको आपकी जड़ों से काट दिया गया, और जड़ें कटी हो तो पौधा हरा नहीं होता। आप मजबूर हैं अरबी कार्टून बनने के लिए। आप जो आपकी सभ्यता नहीं है, जैसे किसी बच्ची से किसी शख्स की शादी, या अपनी बहू से अपने नाम बेटे को का हक मार के या उससे तलाक दिला के उसकी बीवी से शादी, ये भारतीय इस पूरे परिवेश में, यहां से इंडोनेशिया, मलेशिया, कहीं मतलब कोई गले से किसी को उतर ही नहीं सकता। एक अरब को इसमें एतराज नहीं होगा, उसकी कल्चरल डिफरेंसेस हैं, मगर किसी और को कर दिया जाए तो एक लगातार उसके अंदर झुंझलाहट, लगातार बेचैनी, परेशानी रहती है। और इस परेशानी को ओरिजिनल टेक्स्ट से साबित करने में मेहनत जिसने सबसे ज्यादा की है, सचवाला उसका नाम है। ये हमारा फ्लैगशिप है। हमारे से मतलब हिंदुओं का नहीं, नेशनल्स का, जो राष्ट्रीय लोग हैं, जो इस धरती से प्यार करते हैं, इसकी बहारें अच्छी लगती हैं, इसके पहाड़ अच्छे लगते हैं, जिन्हें ये दरिया अच्छा लगता है, जो इसे एक तारीखी सहरा में, रेगिस्तान में बदलने नहीं देना चाहते। तो आज सचवाला जी ने मुझ पर करम किया। मैं सच में दिल से बोल रहा हूँ ये, कि उन्होंने करम किया और मुझे इसमें वक्त दिया। यूट्यूब चैनल की ओर से, सभी दर्शकों की ओर से मैं उनका स्वागत करता हूँ। मेरे प्रणाम स्वीकार है। जी प्रणाम। कैसे हैं सर जी? नहीं, ऐसा ना कहिए कि जो है मैंने कर्म किया, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। मैं आपका छोटा भाई हूँ। छोटा भाई अपने बड़े भाई पर भला कैसे कर्म कर सकता है? छोटा भाई तो छोटा भाई होता है। ये और बात है कि जी बहुत बड़ी चीज है, इल्म बहुत बड़ी चीज है। जी, ये आपका प्यार है। आप सभी जो है हमारे जितने हिंदू भाई हैं और इस देश के जितने नागरिक हैं,
इन सब लोगों ने मुझे जो प्यार दिया, जो सम्मान दिया, जो इज्जत दी, जो वक़ार दिया, मैं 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 क्या कहूँ, मैं आभारी हूँ कहूँ तब भी जो है मुझे लगता है कि ये एक छोटा शब्द है। देखिए, यानी जिस व्यक्ति को खुद उसके अपने घर वालों ने जो है निकाल दिया, जिस व्यक्ति को उसके अपने खुद घर वालों ने निकाल दिया, जबकि उस घर के लिए उस व्यक्ति ने क्या कुछ नहीं किया, उसके बावजूद जो है निकाल दिया, तो ऐसे व्यक्ति को इस पूरे भारत जैसे जो है देश ने यानी अपने गले लगाया और इज्जत दी, सम्मान दिया, प्यार दिया। आपका सिग्नल की कुछ दिक्कत आ गई, आवाज एकदम से बैठ गई। अच्छा, मेरी आवाज नहीं आ रही? अच्छा, स्टार्टिंग में आ रही थी। एक बार हट के दोबारा जुड़िए। अच्छा, ठीक है। अच्छा, आवाज आ गई, लौट आई। ठीक है, जी, मेरी आवाज क्लियर है अभी? आवाज क्लियर है? एक व्यक्ति को जिसके घर वालों ने निकाल दिया, आप यहां तक कह पाए थे, उसके बाद आवाज खामोश हो गई। जी हाँ, मैं यही कह रहा था कि एक व्यक्ति को उसके घर वालों ने निकाल दिया, तो ऐसे व्यक्ति को इस भारत के जितने नागरिक हैं, इन सब लोगों ने जितना प्यार, जितना सम्मान, जितनी इज्जत, जितना वक़ार दिया, तो अब मैं मेरे पास शब्द नहीं है इसका जो है शुक्रिया अदा करने के लिए। ये सब सारी जो है बातें प्यार की हैं, यानी जो लोग प्यार करना जानते हैं वही प्यार करेंगे ना। जिसके पास या जिनके पास नफरत है, जिनके पास जो है गैरियत है, जिनके पास कराहियत है, तो जाहिर बात है वो प्यार नहीं कर सकते। वो सिर्फ वो अपनी कंडीशंस पर प्यार करेंगे। लेकिन यानी मेरे देश के इन लोगों ने अनकंडीशनल मेरे साथ प्यार किया, उन्होंने मुझे अपने गले लगाया और इतना सम्मान दिया। तो ये देखें, मैं इतना सब कुछ लुटा देने, इतना सब कुछ खो देने के बाद भी आज मैं इसलिए खुश रहता हूं कि मेरे देश ने मुझे अपनाया है। मुझे कितने बेटे मिले, कितनी बेटियां मिली, कितने बहनें मिले, कितने भाई मिले, मुझे कितने पिताजी समान जो है लोग मिले जो मेरे सर पर हाथ रखने के लिए जो है बेचैन हैं। तो ये मेरे लिए जो है बड़े गर्व की बात है। अब मैं इस सिलसिले में और क्या कह सकता हूँ? जी सर। बिल्कुल ठीक बात है। अब्दुल हमीद साहब, बहुत बहुत स्वागत आपका चैनल पर। प्रणाम स्वीकारिए। जी तुफैल जी, प्रणाम, नमस्कार सर। जी, ये हमारे अब्दुल हमीद साहब हैं, ये हमारे साथी हैं, हमारे भीड़ू हैं। भीड़ू मतलब यानी हमारे साथी जो साथ साथ जो है चलने वाले, तो जो है हर सुख दुख में जो है एक दूसरे के साथी हैं। अच्छा, और जो है ये मतलब है जो महाराष्ट्र में बोला जाता है भीड़ू। जी हाँ, जो है अब्दुल हमीद साहब जानते हैं भीड़ू क्या होता है। जी जनाब। जी सर। जी बहुत धन्यवाद तुफैल जी, आपके पास मौका देने के लिए। मैं तो साहब कब से बेचैन था, वो मैंने भी आपके आने से पहले बात अर्ज की कि अभी जो जी टीवी पर ये तशरीफ ले गए हैं, उस पे कमेंट मुझे जयपुर डायलॉग ने भेजा कि ये तुफैल चतुर्वेदी हैं, ये भौएं पहचानी में हमारी, इस खुशी की बात कही। तो अब कोई चारा ही नहीं था कि हम दोनों एक साथ बैठे, वरना लोग ये कहेंगे। मेरे लिए ये सच की बात है कि मुझे इतना ज़हीन, इतना काबिल, इतना पढ़ा लिखा, इतना दानिश्वर माना गया, मगर सचवाला को तो शर्मिंदा होना पड़ेगा, मेरे नाम से जोड़ा जाएगा तो ये गड़बड़ है। इसलिए हम लोगों ने, मैंने गुजारिश की, वरना मैं तो बहुत दिन से कह रहा हूँ। और मेरी मुश्किल क्या है कि ये जो मेरा घोष है, मेरा प्रणाम है, जय हिंदू राष्ट्र, इससे लेकर लोग बेचैन होते हैं। और ये इमेज है मेरी कि मैं मुसलमानों के खिलाफ हूं, ये बात बिल्कुल सच नहीं है। जैसे सचवाला, जैसे आप किसी मुसलमान के खिलाफ कैसे हो सकते हैं? ये मुमकिन ही नहीं है। आज से 10 पीढ़ी पहले, 6 पीढ़ी पहले, 8 पीढ़ी पहले जिसके खिलाफ होने की बात आपसे कही जा रही है, या जो ये समझता है, उसे इस बात का एहसास ही नहीं कि उसके दादा और मेरे दादा सगे भाई हो सकते हैं। तो हम कैसे हो सकते हैं? ये जो दीन के कर्तव्य हैं, इसके कारण हम उसकी मुखालफत करते हैं। हम टेक्स्ट पे बात कर रहे हैं, नॉलेज पे बात कर रहे हैं, किताब पर बात कर रहे हैं, सीरत पर बात कर रहे हैं, हदीसों पर बात कर रहे हैं।
ہم مسلمان کے خلاف ہو ہی نہیں سکتے, ہم پاکستانی مسلمان کے بھی خلاف کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ بھی تو میرے بلڈ کا ہے, میری خون کا ہے, میری جیسے کئی دوست ہمارے ہے جتنے بھی پاکستانی. جو ہے یہ جتنے بھی ہمارے جو ہے ان کو ہم انڈین سب کانٹیننٹ سے جو ہے جڑے ہوئے رکھتے ہیں, تو یہ سارے ہمارے اپنے بھائی ہیں, ہم سب ایک ہیں. لیکن ایک جو ہے ایک آئیڈیالوجی نے, ایک مذہب نے ہمارے بیچ میں دراریں ڈال دی اور اتنی نفرتیں پیدا کی کہ ہم ایک دوسرے کے لیے اجنبی ہو گئے. حالانکہ ہم ایک دوسرے کے لیے اجنبی نہیں ہیں, ہمارا سب کچھ جو ہے رہن سہن ایک, ہماری بولی ایک, کھان پان ایک, ہمارا جو ہے سب کچھ, ہماری پہچان, ہماری شناخت, ہماری مٹی, ہمارا ڈی این اے سب ایک ہے, سب کچھ ایک ہے, کچھ بھی فرق نہیں ہے. لیکن اس آئیڈیالوجی نے ہمارے اندر جو ہے جو دراریں ڈالی ہیں وہ ہمارے لیے اصل چیز ہے. اس پر ہمیں غور کرنا چاہیے. ہم کبھی بھی مسلمانوں کے خلاف نہیں ہو سکتے, ہو بھی ہم چاہیں کہ بھی نہیں ہو سکتے. ہمارا اصل جو ہے جو سبجیکٹ ہوتا ہے وہ ہے اسلام. اسلام پر ہم بات کرتے ہیں کیونکہ اسلام ہی کے کارن صرف بھارت نہیں پوری دنیا پریشان ہے, پوری دنیا پریشان ہے. جی عبدالحمید صاحب. جی بالکل صحیح بات ہے. یہ سوال پوچھنا شروع کروں. جی سر پوچھیے. جی سر آپ پوچھیے. کچھ کہنا چاہیں تو کہیے. نہیں سر آپ پوچھیے, میں سنتا ہوں. دوستانہ گفتگو ہے, بات چیت ہے, پلیز اپنی بات پوری کیجیے. جی بالکل. میں صاحب اگر آپ اصل کو میں کہنا ہے تو کہیے, پھر اس کے بعد جو ہے طفیل جی کچھ سوال جواب کریں گے. جی آپ بولیے. جی اصل میں ہمارے چینل پہ ڈسکشن میں ہم نے کچھ ایک دوسرے ہندو مسلم بھائیوں کے بیچ میں جو بڑھتے ہوئے فاصلے ہیں ان کو کم کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے, اس کے لیے بھی کچھ سجھاؤ دیے تھے. تو اس کے بارے میں بھی کافی تیکھی پرتکریائیں مجھے ملی ہے, جس میں نے یہ کہا کہ اپنے مسجدوں سے لاؤڈ سپیکر ہٹا دینا چاہیے, ہندو اور مسلم لوگوں کو آپس میں مل جل کر روٹی بیٹی کا معاملہ ویوہار کرنا چاہیے, ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے انڈیا کے مسلمانوں سے مجھے جو اعتراض ہوتا ہے, انہوں نے اپنے اسلام کی دعوت پرچار پرسار سب سے پہلے بند کر دینا چاہیے. جب تک ان کا دوسرے کو اسلام میں داخل کرانے کی جو کوششیں ہیں یہ بند نہیں ہوگی تب تک کہ یہ کنفرنٹیشن بڑھتا رہے گا. کسی اور مذہب کا آدمی یہ نہیں کرتا ہندوستان میں, جو یہاں کے مسلمان کرتے ہیں, اسپیشلی جماعت اسلامی اور یہ اہل حدیث اور یہ جو نئے اور تبلیغ جماعت, یہ بہت زیادہ کرتے ہیں. تو یہ بند کر دینا چاہیے. آپ اپنی اصلاح کا کام کرتے رہے ہیں ود ان دی کمیونٹی, لیکن دوسروں کے پاس جانا, قرآن کا بھاشانتر کر کے ان کو دینا, ان کی بھاشا میں استھانک بھاشا میں ان کو بات کرنا, اور پھر یہ اسی کا جو ایک کڑی جو یہ تھی ابھی ارشد مدنی صاحب جو کہے گئے اوم اور اللہ ایک ہی ہے, آدم اور منو ایک ہی ہے, یہ بیوقوفوں کی طرح باتیں کرنا, یہ بالکل بند کرنا چاہیے ان کو. یہ ہاسیاسپد ہو گئی اب یہ ساری چیزیں ان کے لیے. جی طفیل جی. بہت پیاری بات, بہت اچھی بات کہی آپ نے عبدالحمید صاحب. جی طفیل جی آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ جی مدنی کی تو جان کو ایک آفت آ گئی ہے. وہ بقول ایڈم سیکر کہ انہوں نے اڑتا ہوا تیر لے لیا ہے. ایک ایسا عذاب ان کی جان کو ہو گیا ہے, دنیا بھر سے ان پہ پھٹکار پڑس ہوئی ہے. خیر, میں جو بیسک ایک سوال ہے جو آپ سے کوئی بھی پوچھے گا کہ آپ نے دین کیوں چھوڑا, ایکس مسلم کیوں بنے, تفصیل سے جواب. جی اس کو میں شارٹ میں تو اس کا جواب ایسے دوں گا کہ دین کو میں نے اس لیے چھوڑا ہے کیونکہ میں دین جان چکا تھا. یہ ایک شارٹ کا جو ہے شارٹ میں جواب ہے کہ میں چونکہ دین جان چکا تھا اس لیے میں نے دین کو چھوڑا. اب رہی بات اگر اس کو وستار میں, اس کو جو ہے ڈیٹیل میں کہنا ہے تو ظاہر بات ہے, دیکھیں یوں تو میری عمر اس سمے جو ہے 60 سال ہو گئی ہے, 60 ایئرس. اب کوئی شاید یہ پوچھے کہ بھئی آپ نے چھوڑا تو بھی اتنے سمے کے بعد آپ کو اسلام سمجھنے کے لیے اتنا ٹائم لگا. نہیں, اصل بات ایسی نہیں ہے. دیکھیں اسلام اگر میں ماننے کی غرض سے اگر صرف آنکھیں بند کر لے کے چلتا رہوں تو شاید ابھی بھی میں جو ہے مومن ہوتا. جس سمے میں نے یہ ٹھان لی کہ ہاں اب جو ہے مجھے اس پر بہت جو ہے جانچ پڑتال کرنی چاہیے اور یہ جو ہے یہ اسلام آخر ایسا ہے کیوں,
जब तक एक इंसान मान रहा होता है तब तक तो जिंदगी चल रही है, लेकिन जब वो ठान ले कि मुझे इस बारे में जानकारी करना है तो वहां से मामला बदल जाता है। अच्छा, मेरी अपनी जिंदगी में ये ऐसा क्यों हुआ, तो इसके लिए भी मैं ये एक शब्द में ये कह सकता हूं, यानी एक तरफ तो मेरे परिवार वालों ने मुझे छोड़ दिया, ये इसका मुझे दुख जरूर है, मगर एक और इसमें एक अच्छा पहलू ये है कि उनके छोड़ने की वजह से मैं इस्लाम की जो है गहराई में जानने की पोजीशन में आ गया। मैंने जब देखा कि मेरे परिवार वाले, यानी अच्छा देखें, उनके लिए भी मुझे छोड़ना कोई आसान काम नहीं था। देखें, जब मैं अपने परिवार वालों के लिए या तो किसी का बेटा हूं, किसी का भाई हूं, किसी का शौहर हस्बैंड हूं, किसी का बाप हूं, तो भाई वो लोग भी, उन लोगों ने जब मुझे छोड़ा है तो ये भी कोई छोटी बात नहीं है। तो मैंने जब गौर किया कि भाई क्या मजहब की खातिर यानी इंसान खून के रिश्तों को तक काट डालता है, आखिर ये इसमें क्या बात है। तो अब मैंने जब इसको सीरियसली इसको कंघालने लगा, इसको जो है जांचने पड़तालने लगा, तब जाकर मुझे यानी ऐसी बातें सामने आई जिस पर मैं उससे पहले कभी गौर नहीं किया था। बात गौर करने के लिए होती ना, अगर एक आदमी कुछ बातों पर गौर न करे और चलते चलते ऐसे रहे तो वो चीजें उसको याद नहीं रहती, उसके जो है कभी भी उस पर जो है कभी फोकस नहीं करता। जब जैसे ही कुछ बातों पर आप गौर करने लगेंगे तो वहां से चीजें बदलनी शुरू होती हैं। तो यही सब कुछ मेरे साथ हुआ। स्पेशली आज से 6-6.5 साल पहले की बात है, जिस समय उन्होंने जो है मेरे परिवार वालों ने मुझे छोड़ा था, उस वक्त अभी मैं कुरान पर ईमान रखता था, मेरा ईमान अल्लाह पर था। मैंने सिर्फ हदीस के जखीरे को, अच्छा मैं लोगों को बता दूं, आप शायद आपने भी कई बार बताया होगा, अल्लाह के कलाम को, अल्लाह की बात को कुरान कहते हैं, और जो है जो प्रॉफिट हैं, जो रसूल हैं, उनकी बात को हदीस कहते हैं। मैंने सिर्फ जो जिनको हदीस कहा जाता है उनको मानना छोड़ दिया था, क्योंकि जब मैंने हदीस पर जो है बहुत ही क्रिटिकली उसको एनालाइज किया तो उसमें बहुत सी बातें मुझे गड़बड़ लगी। तो मैंने सोचा कि भाई ये तो इंसान का कलाम है, मैं इसको क्यों मानूं। लेकिन चूंकि अल्लाह के कलाम यानी कुरान के बारे में मेरा ये यकीन था कि ये लिटरली अल्लाह का कलाम है, तो उस पर मेरा ईमान अभी बाकी है। मैं अल्लाह पर भी ईमान रखता हूं और कुरान पर भी। लेकिन जब ये सब कुछ मेरे साथ हुआ तो फिर मैंने अपने आप से ये सवाल किया कि जिन हाथों से हदीस का जखीरा हम तक पहुंचा है, उन्हीं हाथों से, लगभग उन्हीं हाथों से कुरान भी तो हम तक पहुंचा है। तो मैंने जब ये अपने आप से सवाल किया कि जब मैं हदीस को छोड़ रहा हूं तो मैं कुरान को क्यों पकड़ा हुआ हूं। क्या मुझे, जिस तरह से मैंने हदीस पर क्रिटिकली जो है उस पर एनालाइज किया, तो क्या मुझे कुरान पर एनालाइज नहीं करना चाहिए? क्या कुरान को मैं क्रिटिकल आंखों से नहीं देखना चाहिए? ये सवाल जब मैंने अपने आप से किया तो उस वक्त से जो है मैंने कुरान का जो है तनकीदी जायजा लेना शुरू किया, उसको क्रिटिकली मैं देखने लग गया। तो जैसे ही आपने क्रिटिकल एक जो है आदसा, एक जो है मैग्नीफाइंग ग्लास हाथ में उठा लिया, तो फिर देखिए उसमें क्या क्या चीजें आपको नजर आएंगी। क्योंकि अब आपके पास अकीदत नहीं है, आपके पास तनकीद है, आप अकल की रोशनी में कुरान को परख रहे हैं। तो अब जब इस तरह से आप ये इस प्रोसेस से है कुरान को गुजारेंगे तो कुरान में एक दो नहीं, सैकड़ों नहीं, हजारों बातें ऐसी आपके सामने आएंगी कि उसके बाद फिर आपका ईमान जाता रहेगा। अब आप ईमान पर कायम नहीं रह सकते। यही सब कुछ मेरे साथ हुआ। जी बढ़िया। कुछ बताना चाहेंगे क्या अहादीस में ऐसी क्या क्या चीजें थी जो जिन्होंने आपको बेचैन किया और आपने महसूस किया कि ये ठीक नहीं है? अब यूं हदीस में तो बहुत सी बातें हैं। अब जो है बहुत से लोग टाइम टू टाइम सुनते हैं, उनसे आजकल जो है एक्स मुस्लिम की वजह से इतनी सारी चीजें हमारे देशवासियों को जो है पता चलने लगी हैं, जो इससे पहले आज तक ऐसा जो है भारत में नहीं हुआ था। एक्स मुस्लिम के द्वारा या एक्स मुस्लिम के जो है के कारण ये सब कुछ पॉसिबल हो गया कि यहाँ के जो है लोग अब इस्लाम की रियलिटी को जानने लग गए हैं। हदीसों में क्या क्या जो है बातें हैं वो भी उनको समझ में आ गया, और उसके साथ साथ जो है फिर वो कुरान में क्या क्या है, ये सारी बातें एक एक कर जो है उनके सामने आने लगी। मैं जो है आपको बहुत ज्यादा डिटेल में तो नहीं, मैं सिर्फ जी
جی سوری آپ کو کٹ बताएं کیا میں, कुछ آپ बताएं بولیے. میں توفیل جی سے میں یہ بتانا چاہ رہا کہ ایکس مسلمز میں ابھی جتنے سارے چینلز کھلے ہیں اور اسلام کے بارے میں جو کھل کر کرٹیسزم اور باتیں انالیسس ہو رہا ہے, اس میں سب سے یونیک اور امیزنگ بات مجھے یہ لگتی ہے کہ سچوالا جی نے جو درس قرآن سیریز شروع کی ہے وہ اپنے آپ میں ایک انوکھی اور بہت ہی انوپم چیز ہے. آج تک ایسا نہیں ہوا کہ درس قرآن میں سچوالا جی جب درس قرآن پڑھتے ہیں تو اس کا عربی متن, پھر اس میں سید ابوالعلا مودودی کا ترجمہ اور ان کی تفہیم القرآن, پھر عزیز الحق عمری صاحب کا ہندی کا ترجمہ, ان کی تفسیر, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ سچوالا جی اپنی کمنٹری دیتی ہے. تو ایک ہی وقت میں 3 الگ الگ انٹرپریٹر کے نظریات بھی سامنے آ رہے ہیں, اس کی پریبھاشائیں یہ تینوں نے الگ الگ کیسے کی وہ بھی سامنے آ رہی ہے, ان کا وروධابھاس بھی لوگوں کو سمجھ میں آ رہا ہے. کئی مسلمان ایسے ہیں جن کی عمریں ختم ہو گئی لیکن انہوں نے کبھی اس طریقے سے نہیں پڑھا جس طریقے سے سچوالا جی درس قرآن میں لوگوں کے سامنے قرآن کی سچائی پیش کر رہے ہیں. یہ ایک یونیک بات تھی. جی سر کنٹینیو. جی ہاں, درس قرآن جو ہے ہمارے چینل پر جو ہوتا ہے اس میں میں خود بھی ہوتا ہوں اور میرے ساتھ جو ہے عبدالحمید صاحب ہوتے ہیں, تو ہم دونوں مل کر جو ہے یہ جو سیریز چلا رہے ہیں, ابھی تقریباً 110 اس کے ایپیسوڈ ہو گئے ہیں, اور جو ہے قرآن کے ٹوٹلی 30 پارے ہیں, 30 پارٹس ہیں, جن میں سے ہم نے 7 پارٹس تقریباً جو ہے کمپلیٹ کر لیے, تقریباً 7 پارٹس, 7 پارٹس, ٹھیک ہے. تو اب دیکھیے اس کے ذریعے سے جو نان مسلم تو خیر ان کو معلوم ہو ہی رہا ہے قرآن کی ریئلٹی کا, لیکن جو ایون مسلم ہیں ان کو بھی جو ہے قرآن کے بارے میں پتہ نہیں تھا, کچھ بھی نہیں پتا تھا, کیونکہ ان کے اسکالرس یا ان کے جو ہے جو ٹرانسلیٹرز ہیں, جو ان کے انٹرپریٹرز ہیں, وہ صرف یعنی گول مول باتیں کرنا, جہاں جہاں لیپا پوتی کرنا, اور جہاں قرآن کے اندر گھپلے ہیں ان پر پردہ ڈالنا, اور اس طریقے سے صدیوں سے کام چل رہا ہے. قرآن کے اندر کی باتیں کھل کر جو ہے وہ ان کو تنقیدی نظر سے دیکھ کر دنیا کے سامنے کبھی بھی نہیں پیش کیا گیا, کبھی بھی نہیں. تو یہ یوں سمجھیے کہ قرآن یا اسلام کی ہسٹری میں یہ ایک یونیک جو ہے سبجیکٹ یا پھر یہ ایک یونیک کام ہو رہا ہے جو سچوالا کے چینل پر درس قرآن کے نام سے ہو رہا ہے. تو جو لوگ جو ہے ہمارے دیش کے جو واسی جو ہے جو قرآن کو سمجھنا چاہتے ہیں, میں تو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ بھئی قرآن کو آپ کو بھی سمجھنا چاہیے. کیوں کہ کل کے دن اگر آپ کے سامنے ہمارے جو ہے مومن بھائی آ کر اسلام کی دعوت, اسلام کی جو ہے کا پرچار کرنے لگ جائیں, تو آپ کے پاس بھی جو ہے قرآن کے کچھ ہتھیار ہونے چاہیے نا, آپ کے پاس بھی کوئی ترک ہونا چاہیے تاکہ آپ کانفیڈنٹلی ان کا جو ہے آپ ان کو جو ہے ان کے سامنے بات رکھ سکیں. تو جو ہے یہ چیز میں تو کہوں گا کہ ہمارے دیش کے جتنے رہنے والے ہیں ان سب کو درس سچوالا کا درس قرآن کم سے کم اگر ریگولر ڈیلی نہ بھی ہو سکتا تو جب جب بھی ان کو موقع ملے وہ سننا چاہیے, میں یہ ریکمینڈ کروں گا. اچھا دیکھیے, جی سر, بالکل ٹھیک بات, بالکل میں تائید یعنی ہمارے, جی ہاں, ہمارے جو ہے پیارے پیارے آقا جن کو جو ہے آقا نامدار کہا گیا ہے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے بارے میں قرآن میں بھی آیا ہے اور لوگ یہ مانتے ہیں کہ وہ بہترین اخلاق والے ہیں. یعنی ان کے جو ان کا جو سوبھاؤ ان کی جو ہے یہ یونیک ہے, یعنی مطلب بیسٹ ہے سمجھو. یعنی یوں سمجھیے کہ پوری انسانیت کے لیے, پوری ہیومینٹی کے لیے ایک رول ماڈل ہیں. تو اب آپ دیکھیے کہ ایک طرف تو یہ کلیم ہے, یہ بات خود قرآن کرتا ہے, اور اس کے بعد پوری دنیا کے مسلمان دنیا کے کونے کونے میں جو ہے یہ بات بتاتے ہیں کہ ہمارے پروفٹ پوری دنیا کے لیے, پوری انسانیت کے لیے رول ماڈل ہیں. اب آپ دیکھیے کہ رول ماڈل ایک طرف یہ کلیم ہے, اور اس کے بعد ہم ریئلٹی کیا ہے, گراؤنڈ ریئلٹی کیا ہے, ہم جو ہے یعنی اس کلیم کو ہم گراؤنڈ ریئلٹی کے جو ہے کی کسوٹی پر جو ہے ہم پرکھیں گے. اور ظاہر بات ہے میں ایک کتاب لکھ رہا ہوں, اور وہ کتاب تقریباً 102-3 جو ہے مور دین 100 پیجز آلریڈی ہو گئے ہیں, جس میں نے پوری اسلام کے اب تک میں نے جتنا کچھ پڑھا سمجھا اسلام کو لے کر اس کا نچوڑ میں اپنی کتاب میں لے آ رہا ہوں. یعنی یوں سمجھیے کہ 100 پیج کی کتاب میں تقریباً میں پوری زندگی کا نچوڑ لا لیا ہوں, اور میں اپنی ہر بات کو قرآن اور آتھینٹک حدیث کو بیس بنا کر جو ہے میں نے پیش کی ہے. ہر بات کو میں جو بھی بات کہتا ہوں
اور جہاں جہاں بھی جو ہے میں اپنی تو اس کے پیچھے یا آگے پیچھے میں قرآن کی آیت دیتا ہوں یا پھر جو ہے حدیث، آتھینٹک حدیث پیش کرتا ہوں۔ اب دیکھیے میں آپ سے صرف 2-3 منٹ لوں گا جس میں میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے مسلمان بھائی یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا پروفٹ پوری دنیا کے لیے رول ماڈل ہے۔ اب آپ جو ہے میں یہاں پر آپ کو چند ایگزامپل دوں گا۔ قرآن میں آتا ہے وما ملکت یمینک مما افاء اللہ علیک، اس کا مطلب ہے کہ ایک آدمی جو آس پاس کے جو ٹرائبس ہیں ان پر لوٹ مار کرتا ہے، راتوں میں حملے کرتا ہے اور ان کی جتنے بھی مال و اسباب ہیں ان کو لوٹ لیتا ہے، بٹور لیتا ہے، اور اس کے بعد ان قبیلوں کے ان ٹرائبس کی جو ہے جو خواتین جو مہیلائیں ہوتی ہیں ان کو وہاں سے لوٹ کر اور لا کر جو ہے اپنے آپس میں جو ہے لوگوں میں تقسیم کر دیتا ہے، ڈسٹریبیوٹ کر دیتا ہے۔ تو اب آپ دیکھیے کہ یہ وہ خواتین، یہ وہ مہیلائیں ہیں جو کسی اور سماج کی یا تو وہ مائیں ہیں یا ان کی بیٹیاں ہیں یا ان کی بہنیں ہیں یا ان کی بیویاں ہیں، ان کی وائفز ہیں۔ ان خواتین کو یہ کیا کرتا ہے؟ لونی بنا لیتا ہے اور ان کی شرمگاہوں کو اپنے اوپر حلال کر لیتا ہے۔ تو اب یہ بات قرآن میں آ رہی ہے، میں کوئی جو ہے حدیث کوٹ نہیں کر رہا ہوں بلکہ قرآن کہہ رہا ہے وما ملکت یمینک مما افاء اللہ علیک، یعنی جو کچھ اللہ نے تمہیں یہ رائٹ ہینڈ پوزیشن کے طور پر لونڈیوں کو تمہیں دیا ہے وہ تمہارے لیے تو جو ہے جائز ہیں۔ تو غصب نصب یعنی لوٹ مار کر کے ذریعے سے حاصل شدہ لا تعداد خواتین یعنی بے حساب جو ہے جس کا کوئی انلمیٹڈ مہیلاؤں کو رائٹ ہینڈ پوزیشن بنانے اور ان کی شرمگاہوں کو حلال سمجھنے والے کو کیا صاحب خلق عظیم کہیں گے۔ خلق عظیم کا مطلب یہ ہے کہ the best جو ہے وہ اس کی morality، the role model of the humanity، اس کا مطلب ہے خلق عظیم، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد وَلَوْ أَعْجَبَكَ حُسْنُهُنَّ، یعنی یہ پروفٹ وہ ہیں قرآن کے انوسار کہ ان کو جو بھی خوبصورت عورت پسند آ جاتی تو اس سے جو ہے وہ شادی کرنا چاہتے ہیں، جو عورت انہیں پسند آ جائے اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے 1-2 نہیں، کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس ایک ٹائم ایٹ اے ٹائم 11 بیویاں تھیں ان کی۔ تو قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں جو ہے اب زیادہ ہو گئی، اب یہاں پر تم کو روک لگا دینی ہے۔ تو حسین عورتوں کی شیدائیت و شیفتگی میں شادیوں پہ شادیاں رچانے والے کو کیا صاحب خلق عظیم کہیں گے۔ صاحب خلق عظیم کا مطلب جو رول ماڈل، کیا اس کو رول ماڈل کہیں گے لوگوں کے لیے۔ اس کے بعد قرآن یہ کہہ رہا ہے وَمُرَأَةً مُؤْمِنَةً إِن وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ إِنْ أَرَادَ النَّبِيُّ أَن يَسْتَنكِحَهَا، یعنی اب ان کی اپنی جو خواہش، جو اچھا ہے کہ جو ہے کوئی ایک عورت آتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اپنا بدن، اپنا شریر تمہارے حوالے کرتی ہوں، ہبا، اور اگر ہاں اس کو ہبا کر دیتے، ہبا یعنی یہ ہبا کی بات قرآن میں آئی ہے، قرآن کی سورہ احزاب میں آئی ہے۔ میں قرآن کی آیت کوٹ کر رہا ہوں۔ اب میں یہاں تھوڑا سا یعنی مطلب جو سمپلیفائی اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمارے جو درشک ہیں وہ میری بات سمجھ جائیں۔ میں اگر جو ہے پیور اردو میں بولوں گا تو شاید وہ ٹھیک سے سمجھ نہیں پائیں گے، اس لیے میں تھوڑا سا جو ہے اس کو ایکسپلین کر رہا ہوں۔ تو ہبا کرنے والی جو ہے جو عورتیں ہیں ان کے لیے، یعنی ان عورتوں کے لیے نہ تو مہر ہے، نہ تو ولی ہے، نہ تو گواہ ہے۔ اس کے بغیر وہ اگر جو ہے اپنے بدن کو، اپنے شریر کو جو ہے نبی کے حوالے کر دے اور نبی بھی ان کے ساتھ استنکاح کرنے والے کو کیا صاحب خلق عظیم کہیں گے۔ اچھا، حدیث میں آتا ہے کہ کان یطوف علی نسائہ فی لیلۃ واحدۃ بغسل واحد وہن 11، یعنی ایک رات میں ایک ہی اسنان، ایک ہی غسل سے 11 عورتوں کے ساتھ جماع کرنے والے کو کیا صاحب خلق عظیم کہیں گے۔ اپنی متبنہ بہو، یعنی دیکھیں کہ وہ کہا جاتا ہے نا زید کی جو بیوی ہے وہ ان کی بہو ہے، کیونکہ زید ان کے نزدیک کیا ہے؟ بیٹا تھا۔ زید کی بیوی ان کے لیے کیا کہلائی؟ بہو، تو اس کو متبنہ بہو کہتے ہیں۔ تو اپنی متبنہ بہو پر ڈورے ڈالنے والے اور 9 سالہ ننھی بچی پر دیدے لال کرنے والے کو کیا صاحب خلق عظیم کہیں گے۔ میں نے اس طرح سے ایک سوالات اٹھائے ہیں، یہ خلق عظیم پر میں نے سوال اٹھائے ہیں اپنی کتاب میں۔ اچھا، معزز خواتین، گھریلو خواتین کو رضاع الکبیر ب5 رضعات، اس کا مطلب ہے کہ ایک حدیث میں آتا ہے
کہ ایک महिला, ایک खातून के घर में एक लड़का था जो अब बड़ा हो गया. अच्छा, उस खातून का ना तो बाप है, ना भाई है, ना कोई उसका हस्बैंड है, कोई नहीं है. अब ये घर में जो है काम काज करता था, लेकिन अब ये लड़का बड़ा हो गया, ठीक है, जवान हो गया. तो अब ये खातून जाकर रसूलुल्लाह से पूछ रहे हैं कि या रसूलुल्लाह, अब मेरे लिए कोई रास्ता निकालो कि मेरे पास और कोई नहीं है, मैं इसको अपने घर में कैसा रखूं. तो रसूलुल्लाह जो है उनको कहते हैं कि तू इसको अपना बेटा बना ले. तो इसने पूछा कि बेटा कैसे बनाऊं. तो कहने लगे कि अच्छा, ये बात कुरान की आयत थी, लेकिन ये वो आयत है जिसको बाद में बकरी खा गई. ये उस आयत का जो है, मैं टुकड़ा पढ़ के सुना रहा हूं आपको. उस आयत के अल्फाज ऐसे हैं कि उसका उन्वान है रदाउल कबीरी बिखमसति रदात. तो अब रसूलुल्लाह कह रहे हैं कि तुम उस लड़के को दूध पिलाओ, अपना दूध पिलाओ, कम से कम 5 जो है बार, या ज्यादा से ज्यादा 10 बार. तो अब वो औरत परेशान, कहने लगी कि मैं कैसे पिलाऊं. कहने लगी हाँ, अपने पिस्तान से, अपने ब्रेस्ट से डायरेक्टली उसको दूध पिलाओ, कम से कम 5 बार. तो वो क्या हो जाएगा, वो तुम्हारा बेटा बन जाएगा. अच्छा, ऐसे एडवाइस, ऐसे मशवरे देने वाले को क्या साहिब खुलुक़ अज़ीम कहेंगे. नबी पर कोड़ा करकट डालने वाली बुढ़िया की कहानी जैसी मनगढ़ंत कहानियों की बैसाखियों के सहारे खड़ा किए जाने वाली शख्सियत को क्या साहिब खुलुक़ अज़ीम कहेंगे. कुरान की आयत है फकुलू मिम्मा गनिमतुम हलालन तय्यिबा. अब आप देखिए कि लूट मार का जो माल होता है उसको माल गनीमत कहते हैं. अच्छा, अब कुरान कह रहा है कि यूरिशो यलगार, और लूट मार के जरिए हासिल शुदा माल, यानी मतलब लूट मार के जरिए से जो माल तुमको मिलता है उसको तुम हलाल और पाकीज़ा समझते हुए खाओ और खिलाओ. तो ऐसा कहने वाले को क्या साहिब खुलुक़ अज़ीम कहेंगे. हदीस में आता है, अच्छा ये सारी बातें मैं ऑथेंटिक कह रहा हूं, या तो कुरान का रेफरेंस है मेरे पास या फिर ऑथेंटिक हदीस का. अब आप देखिए कि ला तब्दुल यहूद वलन नसारा बिस्सलाम फइज़ा लकीतुम अहदहुम फी तरीक़िन फतर्रूहु इला अदयक़ा. जो आदमी दूसरी कौमों, दूसरी कम्युनिटी से बुग़्ज़ और अदावत और दुश्मनी में इतना आगे निकल जाए कि उनको तंग करने के लिए उनका रास्ता भी जो है तंग कर डाले, तो क्या ऐसे शख्स को आप साहिब खुलुक़ अज़ीम कहेंगे. अच्छा, अब आप देखिए मैंने कितनी बातें, अब मैं बहुत शॉर्ट कर रहा हूं, बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा. मैं यहां पर एक और बात यहां कहना चाहता हूं कि हुआ ये कि अब ये मैं हदीस भी पढ़ूंगा तो बहुत लंबी हो जाएगी, मैं इसको शॉर्ट में बताता हूं कि रसूलुल्लाह है, आपकी प्रामाणिकता स्पष्ट है, सब प्रसिद्ध है, मगर जानकारी मिलनी ही चाहिए. बिल्कुल समय लीजिए, कोई कठिनाई नहीं. अच्छा, ये भी एक ऑथेंटिक हदीस है जिसमें कहा गया कि रसूलुल्लाह जो है एक बार किसी खास काम के लिए जा रहे थे, ठीक है. तो अब वो जहां रास्ते से गुजरते हुए उनकी नजर एक खूबसूरत औरत पर पड़ गई. अब खूबसूरत औरत पर पड़ते ही इनकी शहवत, अब आप शहवत को हिंदी में क्या कहेंगे सर. शहवत, इनकी शहवत, हाँ वो जाग गई, बन गया, यानी सेक्स की अर्ज जो है ना वो जाग गई है. अब इन्होंने आगे जाने का प्लान जो है वहां पोस्टपोन किया, फौरी पलटे, अपने घर आए और अपनी बीवी से जो है अपने बीवी पर सवार हो गए. अच्छा, ये अल्फाज हदीस में आते हैं, हदीस के अल्फाज हैं अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रआ इमराअतन फअअजबतहु फअता ज़ैनब वहिय तमअसु मनिअतिन फक़दा मिनहा हाजा. यानी वो सीधे घर आए, वहां उनको अपनी कई बीवियों में से एक बीवी मिल गई और वो सामने थी और वो बेचारी कोई काम कर रही थी, किसी काम में लगी हुई थी. अब ये रसूलुल्लाह आए, कहने लगे, आते सीधा चढ़ गए, सवार हो गए. अब वो बेचारी परेशान कहने लगी, या रसूलुल्लाह आप तो किसी और काम से गए थे ना, आप अचानक ये क्या हो गया. तो कहने लगे, मैं रास्ते में एक औरत को देखा, मेरी शहवत जाग गई, इसलिए मैं आया और अपनी शहवत पूरी कर रहा हूं. अच्छा सर, मैं आपसे जो है एक बात देखें, एक तरफ तो रसूलुल्लाह के बारे में कहा जाता है कि वो रोल मॉडल है. हाँ, अच्छा, अब आप देखिए, आप या मैं, कोई भी, हम किसी काम से जा रहे हैं, मुझे जाना है दिल्ली में मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, मुझे वो मीटिंग अटेंड करनी है कल सुबह जो है.
اب میں اپنے گھر سے اب نکلا اور مجھے جانا ہے ایئرپورٹ. ایئرپورٹ سے جو ہے اب وہ میں ایئرپورٹ میں اپنے ٹائم پہ پہنچوں گا, ایئرپورٹ جو ہے پلین میں بیٹھوں گا, پھر دلی جاؤں گا. دوسرے دن جو ہے کسی طرح سے مجھے وہ میٹنگ اٹینڈ کرنی ہے. اب میں جیسے ہی جو ہے دلی اپنے جو ہے اپنے شہر کے ایئرپورٹ پہنچا, وہاں مجھے کوئی خوبصورت عورت نظر آ جائی. اب میں اپنا سارا دلی جانے کا, میری میٹنگ, میرا جو ہے سب کچھ جو ہے سب چوپٹ سب گیا بھاڑ میں. اب میں سیدھے گھر آ رہا ہوں اور آ کر جو ہے اپنی بیوی پر چڑھ رہا ہوں. اب آپ سوچئے یہ ایسے شخص کو کیا صاحب خلق عظیم کہیں گے؟ ایسے شخص کو صاحب نہیں, یہ خلق تو عظیم سنت کی ادائیگی کا ایک دم پریکٹیکل طریقہ آج ایسے ہی آئے گا نا, پھر ایئرپورٹ سے لوٹنا پڑے گا. میں وہی تو کہنا چاہ رہا ہوں نا کہ دیکھیں, اگر ایک مومن اپنے نبی کو, اپنے پروفٹ کو فالو کر رہا ہے تو اس کو بھی ایسے ہی کرنا چاہیے, کیونکہ نبی نے ایسے ہی کیا. تو نبی کا فالوور اس کو چاہیے کہ وہ بھی اپنے نبی کو جو ہے فالو کرتے ہوئے, اگر وہ کسی کام پر جا رہا ہے, وہ کام کتنا ہی امپورٹنٹ کیوں نہ ہو, اگر اس کے ساتھ اس کی نظر کسی خوبصورت عورت پر پڑ جائے اور اس کی شہوت جاگ جائے تو وہ سارا کام چھوڑ دے, سیدھا گھر آ کر جو ہے اپنی یہ خواہش پوری کر لے. دیکھیں ذرا یار کیا چیز ہے, کیا چیز ہے. اچھا, اب اس کے بعد جو ہے ایک اور حدیث میں آتا ہے, یہ بھی جو ہے آتھینٹک حدیث ہے, جس میں کہا گیا ہے کہ وہ ایک دور تو اسلام کا ہے, اور اسلام جو ہے اپنے پہلے والے دور کو دور جاہلیت کہتا ہے, جاہلیت کا دور. ٹھیک ہے, یعنی اسلام کا دور ایسے جیسے کہ یہ علم کا, یہ پوری جو ہے پوری روشنی کا دور ہے, اور اسلام سے پہلے والا جو زمانہ کیا ہے, جاہلیت والا زمانہ ہے. ٹھیک ہے, تو اب یہ کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا, کیونکہ رسول اللہ کے سامنے ایک شخص یہ کہہ رہا تھا کہ جاہلیت کے دور میں ہم ایسے اور ایسے تھے, یعنی مطلب جاہلیت کی وہ بڑائی بیان کر رہا تھا. تو کہہ رہا ہے کہ وہ اس نے اپنی زبان سے جاہلیت کی, یعنی مطلب اس کو گلوریفائی کیا. تو اس پر رسول اللہ گرم ہو گئے. گرم ہو کر کیسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں دیکھیے, اس شخص کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ جو کوئی جاہلیت کی کسی بات کو گلوریفائی کرے تو اس کو چاہیے کہ وہ جا کر اپنے باپ کی شرمگاہ کو چبائے. یہ حدیث کے الفاظ ہیں. جو کوئی جاہلیت کی جو ہے کسی بات پر گلوریفائی کرے, جاہلیت کو کسی بات کو گلوریفائی کرے, اس کو چاہیے کہ وہ جا کر اپنے, یعنی مطلب ظاہر بات ہے اس کا باپ جاہلیت سے تعلق رکھنا ہے, پہلے کے زمانے, اسلام سے پہلے کا تھا نا, تو جا کر جو ہے اپنے باپ کی شرمگاہ کو چوسو, اس کو چباؤ. اچھا, حضرت ابو بکر جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پہلے خلیفہ ہیں, the first caliphate, اور یہ جو ہے پروفٹ کے قریب ترین سب سے زیادہ ساتھ میں رہنے والے, اور جو ہے کہتے ہیں کہ پروفٹ کے بعد نیکسٹ ٹو پروفٹ اگر کوئی پرسنالٹی ہے اسلام میں تو وہ ہے ابو بکر. اچھا, ابو بکر کے بارے میں جو ہے آپ کو حدیث میں اس طرح کے الفاظ آتے ہیں کہ وہ سچویشن ایسی تھی کہ رسول اللہ کھڑے ہوئے ہیں اور ابو بکر کھڑے ہوئے ہیں, کچھ اس طرح کا کوئی جھگڑا ہو گیا, یعنی مکہ کے جو ہے قریش, اس کے جو ہے مکہ کے جو ہے قبیلے قریش اور آس پاس کی دوسرے کافروں کے ساتھ, تو انہوں نے ان کو کچھ کہہ دیا. تو اس کے جواب میں ابو بکر رسول اللہ کے سامنے کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں, امسس بذر اللات. اس کا مطلب ہے ابو بکر جو ہے ان لوگوں کو کہہ رہے ہیں, دیکھیں وہ قوم جو تھی نا, وہ لات ایک دیوی کا نام ہے, لات, منات, عزا, یہ 3 نام خود قرآن کے اندر آئے ہیں. یہ مکہ کی وہ دیویاں تھیں جن کو مکہ والے پوجتے تھے, ان کے نزدیک ان کا بہت بڑا مقام تھا. ٹھیک ہے, تو اب وہ ان کے نزدیک لات کی بڑی جو ہے بڑی امپورٹنس ہے, وہ دیوی ہے ان کے لیے. تو ابو بکر یہ کہہ رہے ہیں کہ جا کر اپنی دیوی لات کی شرمگاہ کو چوس. اب آپ سوچئے کہ جس شخص کے بہترین تربیت یافتہ, یعنی جس کی جو ہے تربیت میں رہنے والے لوگ ایسی فحش گالیاں دے رہے ہوں, ایسے مربی, ایسی جی ہاں, اپنے تربیت کرنے والے کو کیا صاحب خلق عظیم کہیں گے. اب میں نے سر یعنی ایک لمبی چوڑی لسٹ بنائی ہے, اس میں میں نے قرآن اور آتھینٹک حدیثوں کو جمع کر کے ہر ایک جو ہے بات پر میں نے ایک سوال اٹھایا ہے, کیا واقعی آپ کا پروفٹ, جس شخص کو آپ جو ہے رول ماڈل کہہ رہے ہیں پوری انسانیت کے لیے, کیا وہ واقعی خلق عظیم کہلانے لائق ہے؟
اور ظاہر بات ہے یہ کتاب میں اصل میں یہ مدرسہ کے جو طلباء اور طالبات جو اس کے اسٹوڈنٹس ہیں، پھر وہاں کے جو علماء جو اساتذہ ہیں، ان کو سامنے رکھ کر لکھا ہے۔ جی بھائی بولیے۔ میں طفیل جی سے یہ نویدن کروں گا کہ اگر آپ کو مناسب لگے تو 5-7 منٹ ان کا جو کتاب کا اقتباس ہے وہ سچ والا جی کو پڑھنے دیجیے۔ آپ کی بھی اردو ماشاءاللہ آپ کو شاعر ہیں۔ جی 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 طفیل جی تو میری ساری باتیں سمجھ رہے ہیں، جی طفیل جی تو میری ایک ایک بات سمجھ رہے ہیں۔ میں طفیل جی کے جو درشک ہیں ان کی سہولت کے لیے، ان کی آسانی کے لیے میں تھوڑا سا ایکسپلین کر رہا ہوں۔ طفیل جی تو میری ساری باتیں سمجھ رہے ہیں، ڈائریکٹلی سمجھ رہے ہیں، اور طفیل جی کو کچھ جو ہے بولنے کی ضرورت ہے، وہ خود سمجھ رہے ہیں۔ تو میں یہی کہہ رہا تھا کہ ایک اور جو ہے کلیم ہے مسلمانوں کا کلیم یہ ہے کہ ان کا نبی رحمت للعالمین ہے۔ رحمت للعالمین کا مطلب کیا ہے کہ پوری دنیایں، پورے عالموں کے لیے یہ رحمت ہے، مرسی ہے، یہ کلیم ہے۔ کیونکہ اچھا یہ بات قرآن کے اندر آئی ہے، اس لیے ہمارے مومن بھائی، مسلمان بھائی سوچتے سمجھتے کچھ نہیں، کبھی کریٹیکل انالائز تو کبھی زندگی میں کبھی نہیں کریں گے، مگر چونکہ قرآن میں آ گیا تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے نبی تو ایسے ہیں۔ ارے بھائی کیا آپ نے کبھی یعنی گراؤنڈ ریئلٹی کو کسوٹی بنا کر کیا کبھی آپ نے یہ جانچا پرکھا ہے کہ وہ واقعی ریئلٹی میں رحمت للعالمین ہیں بھی یا نہیں؟ اب آپ دیکھیے، تو میں نے اس پر بھی سوال اٹھائے ہیں۔ قرآن کی کئی ایسی آیتیں ہیں جس میں یعنی بار بار جو ہے نبی لوگوں کو بھڑکا رہے ہیں، ماننے والوں کو نہ ماننے والوں کے خلاف قتل و قتال پر بھڑکانے، ان پر شدت اور کٹرتا جتانے، قیدی بنانے کے لیے زمین پر انسانی خون بہا ڈالنے والے کو کیا رحمت للعالمین کہا جا سکتا ہے؟ قرآن کی آیت ہے قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسولہ ولا یدینون دین الحق من الذین اوتوا الکتاب حتی یعطوا الجزیۃ عن ید وہم صاغرون۔ اسلام کے عقائد کو نہ ماننے والوں کے خلاف مقاتلہ کرنے، یعنی ان کے ساتھ جنگ کرنے، یدھ کرنے والے کرنے، اور بالآخر ان پر ذلت آمیز مالی تاوان، یہ جو ہے یہ الجزیہ جس کو کہا جاتا ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ الجزیہ کا مطلب ٹیکس ہے، مگر یہ بات سراسر غلط ہے۔ الجزیہ کا مطلب ٹیکس نہیں ہے بھائی، الجزیہ کا مطلب ہے مالی تاوان، یہ جو فائنینشیل یہ پینالٹی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ لوگ جو جن کو اسلام قبول کرنا چاہیے نہیں کر رہے ہیں، تو یہ ان کی پینالٹی ہے۔ وہ اسلام قبول نہیں کر رہے ہیں، اس کے باوجود ان کو زندگی ہم دے رہے ہیں۔ اسلام کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ ان کو تو مر جانا چاہیے، ان کو ہماری تلوار کے نیچے آ جانا چاہیے تھا، لیکن اس کے باوجود ہم ان کو زندگی دے رہے ہیں، تو اس کے بدلے میں ہم جو لیں گے اس کو کہتے ہیں الجزیہ، یہ اس کا بدلہ ہے۔ چھوٹے بن کر، حقیر ہو کر چھوٹے بن کر دینا ہے۔ ہاں، تو اب یہ ہے چونکہ وہ ہم نے ان کو چھوڑ دیا ہے زندہ، تو وہ اپنے ہاتھوں سے ذلیل ہو کر، ذلیل و خوار ہو کر وہ جو ہے ہم جو جزیہ طے کریں گے اتنا جزیہ ان کو دینا ہے۔ تو کیا آپ سوچئے کہ ایسا مالی تاوان لاگو کرنے والے کو کیا رحمت للعالمین کہا جا سکتا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا قاتلوا الذین یلونکم من الکفار ولجدوا فیکم غلظہ، یعنی اے ایمان والو تم اپنے پڑوسی کافروں سے قتال کرو، تم اپنے پڑوسی کافروں سے جنگ کرو، اور کافر تمہارے اندر کٹرتا پائیں، یعنی مان لیں اگر کہیں 4 کافر بیٹھے ہیں، ان میں سے ان کے سامنے سے ایک مومن گزر رہا ہے، تو مومن کو چاہیے کہ وہ اپنی باڈی لینگویج کے ذریعے سے کٹر جو ہے نظر آئے، اور کافر دیکھیں کہ ہاں بھئی یہ مومن ہے تو کٹر ہے، اور یہ آدیش ہے قرآن کا آدیش ہے، یہ بات میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہہ رہا ہے۔ تو اب آپ دیکھیے کہ اپنے پڑوسی کافروں سے لڑائیاں کرنے اور اپنی جسمانی زبان سے بے رحمی و بے مربتی دکھانے والے کو کیا رحمت للعالمین کہا جا سکتا ہے؟ اب آپ دیکھیے یہاں میں ایک اور تاریخ کا ایک بہت ہی جو ہے ایک گھناؤنا جو ہے ایک باب میں پیش کرنے جا رہا ہوں۔ دیکھیں صرف زبانی تنقید،
कोई जो है तलवार नहीं, कोई किसी की गर्दन नहीं, कोई कुछ है मार धाड़ नहीं है, सिर्फ जबान से यानी इन लोगों ने इस शख्स को जिसको नबी समझा गया उस शख्स की तनकीद की थी। क्यों? इसलिए कि ये सारे लोग बड़े काबिल लोग थे, इसमें की मेजॉरिटी जो है कौन है? यहूदियों की है, उन इलाकों के रहने वाली जिनको मदीना कहा जाता है। मदीने में वो लोग सदियों से रह रहे हैं, उनकी अपनी बस्तियां हैं, और ये शख्स वहां जाकर ये जो है एक दादागिरी की कैफियत में रहने लगा। तो अब इन लोगों ने इस शख्स को परखा कि भाई क्या वाकई ये नबी है। तो इन्होंने जब देखा कि भाई ये किसी भी एंगल से नबी नहीं लग रहा, इसके पास अपने नबी होने का कोई सबूत नहीं है, इसके पास अपने नबी होने का कोई सबूत नहीं है, तो इसलिए मगर फिर भी हर जगह दादागिरी कर रहा है। तो इन लोगों ने इस शख्स की क्या तनकीद की, इनको जो है जबान से क्रिटिसाइज किया, सिर्फ क्रिटिसाइज किया और कुछ भी नहीं किया। तो ऐसे जिन जिन लोगों ने क्रिटिसाइज किया था उनकी लिस्ट आपको जो है गूगल करने पर मिल जाएगी। मैं उसमें से सिर्फ चंद नाम पेश कर रहा हूं, जिनमें है आसमा बिनत मरवान, काब बिन अशरफ है, अन्नादिर बिन हारिस है, उम्मे क़रफ़ा है, अबू अफ़्फ़ाक है, अक़बा बिन अबू मुआयत है, अबू राफ़े है, अबिल हुक़ैक़ है, खालिद बिन सुफियान है। अब ये बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है, अब मैं पढ़ते जाऊंगा तो इसमें 10 मिनट निकल जाएंगे। मैं कहना चाह रहा हूं कि इतने सारे लोगों को ये इस शख्स ने मरवा डाला। अच्छा, आपको मालूम है कि ये कौन लोग थे? उसके अपने इलाके, उसके अपने जमाने के बड़े दानिशवर लोग हैं, अहले इल्म फजल हैं, इनमें जो है पोएट्स हैं, इनमें जो है वो खुतबा हैं, मतलब जो बोलना जानते हैं, लिखना जानते हैं। ऐसे सब लोगों को एक एक कर कर उनको एसेसिनेट कर कर जो है उनको मार डाला गया। अच्छा, एक शख्स आता है कि अब्दुल्लाह इब्ने साद इब्ने अबी सराह। अच्छा, ये वो कातिब वही जिसने वही नाम के दुरोग को ताड़ लिया था, यानी उसने देख लिया कि वही एक झूठ है, उसको पता चल उसको जो है उन्हें इस तरीके से देखा है, ताड़ लिया। अच्छा, महज इस वजह से उसको कत्ल कर देने का इशारा कर देने वाले को क्या रहमतुल लिल आलमीन कहा जाएगा? अच्छा, ऑथेंटिक हदीस में ये अल्फाज आते हैं, बुइस्तु बैना यदई साअती बिस्सैफ हत्ता युअबदल्लाहु वहदहु ला शरीक लहू। इसका मतलब है कि मैं, जब प्रॉफिट कह रहे हैं कि मैं भेजा ही इसलिए गया हूं कि मेरे और जो है ये जो डे ऑफ द जजमेंट है उसके बीच में क्या है? तलवार है। यानी मेरे और जो है डे ऑफ द जजमेंट के बीच में जो चीज है उस चीज का नाम क्या है? तलवार। अच्छा, ये तलवार क्यों है? यहां तक कि लोग एक अकेले अल्लाह की इबादत करने वाले हो जाएं। जब तक ये नहीं होगा मैं अपनी तलवार चलाता रहूंगा। तो सिर्फ खुदा की इबादत करवाने वाले इस तरीके से ताकत के जोर पर, अपनी तलवार के जोर पर, क्या ऐसे शख्स को रहमतुल लिल आलमीन कहा जा सकता है? एक और ऑथेंटिक हदीस में आया है, जुइला रिज़्क़ी तहता ज़िल्ली रुमही। इसका मतलब है कि मेरी जो रोटी है, मेरा जो खाना पीना है, वो मेरी जो है मेरी तलवार के नीचे, मेरे हथियार के नीचे है। यानी मैं अगर हथियार में अपनी तलवार चलाऊंगा तभी तो मुझे तभी तो मुझे रोजी रोटी मिलेगी भाई। यानी मैं तलवार क्यों चला रहा हूं? ताकि मेरी रोजी रोटी चलती रहे। तो क्या ऐसे शख्स को रहमतुल लिल आलमीन कहा जा सकता है? अब आप देखिए, इस पर जो है मैंने अपनी तरफ से एक चीज का इजाफा किया कि गोया रहमतुल लिल आलमीन आका की खून आशाम तलवार, खून आशाम का मतलब खून पीने वाली तलवार, यानी ये भेजे ही इसलिए गई थी कि मासूम और बेकसूर इंसानों का खून बहता रहे। यहां पर मैंने एक शेर में थोड़ी सी जो है तब्दीली करके मैंने उसके लफ्जों को थोड़ा सा बदल कर यहां मैंने ऐसा कहा, ये सब तुम्हारा करम है आका कि आग अब तक लगी हुई है तुम्हारी, ये सब तुम्हारा करम है आका। आका तुम्हारा करम है कि आग अब तक लगी हुई है, तुम्हारी रहमत, तुम्हारे सदक़े जगह जगह खून बह रहा है, जगह जगह खून बह रहा है। क्या बात, वाह वाह वाह,
बहुत उम्दा, बहर में कहा, उम्दा कहा, अच्छा कहा। जी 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 मैं आपको एक मिसरा सुना दूं अगर आप इजाजत दें तो। जी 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 जी, इरशाद इरशाद सर। जी हमारे एक दोस्त हैं, वो लेकर आए कि जी, हमद कहनी, नात कहनी है। अच्छा हमने अच्छा, कहा हमें कहाँ डाल रहे हो चक्कर में, तो जी बोले एक मिसरा, नात तो हमने कह लिया, हमसे मिसरा गिरा नहीं हो रहा। अच्छा, हाँ हाँ, वो संदल आका और आप बरकत की घटा, खैर की छागल आका, ये जमीन थी, उसमें मिसरा था, आपकी जात हर एक रुख से मुकम्मल आका। मैंने एक आपकी मिनट, जात हर एक रुख से मुकम्मल आका, जी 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 मैंने जी, कहा मिसरा तो हो गया मगर तुम लड़ोगे मुझसे। बोले नहीं, हाँ लड़ूंगा नहीं। मैंने कहा आप 9 साल की बच्ची पे भी चढ़ जाते हैं, हाँ, आपकी जात हर एक रुख से मुकम्मल आका। तो बोला आपकी लगत जात है तुम्हें। तो मैंने कहा भाई तो तारीफ है, गाली बकने से क्या होगा मुझे, मैंने जी थोड़ी लिखा, जी हदीसों में है, जी जी नहीं तो जी बता दो। तो अभी जी, बहुत उम्दा आपकी गुफ्तगू, अभी आपने कुछ चीजें कही, मैं अपने दर्शकों के लिए उसकी बात करता चलूं। 9वें चैप्टर की 130वीं आयत है, ओ मुसलमानों, जी तुम गैर जी, मुसलमानों से लड़ो, तुम में उन्हें सख्ती मिलनी चाहिए। दूसरे हाँ चैप्टर की 191वीं आयत है, और तुम उनको जहां पाओ कत्ल करो। जी 9वें की जी, हाँ 73वीं आयत है, नबी काफिरों के साथ जिहाद करो, उन पर सख्ती करो, उनका ठिकाना जहन्नुम है। इस किस्म की एग्जैक्टली, बातें जो ये सचवाला कह रहे हैं, सचवाला की बात तो मतलब ऑथेंटिसिटी, मतलब दूसरा नबी समझ ले, इनकी बात काटने की मजाल तो किसी की बस की नहीं है। मगर मैंने कहा मैं आपको बता दूं, कुछ चीजें दिखा दूं, और ये सच है, क्योंकि अगर आप छान फटक नहीं करेंगे तो ह्यूमैनिटी का रास्ता साफ कैसे होगा। इस एग्जैक्टली, रास्ते में कांटे हैं, हो सकता है मेरे तलवों में चुभ जाएं, सचवाला बिल्कुल, जी के कदमों में चुभ जाएं, मगर मेरा एक जी शेर सुन लीजिए, जी, मेरे इरशाद, पैरों में चुभ जाएंगे लेकिन, मेरे पैरों में चुभ जाएंगे लेकिन इस रास्ते के कांटे कम हो जाएंगे। वाह, ये लोग क्या इस बात है, रास्ते के वाह वाह कांटे कम हो वाह वाह, जाएंगे, जी मुकर्रर इरशाद, जी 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 जी, मुकर्रर मेरे मुकर्रर। पैरों इरशाद, में चुभ जाएंगे लेकिन, आप इसका इस्तेमाल कीजिए अपने उसमें, आपका जी ही जी, शेर है, मेरे पैरों में चुभ जाएंगे लेकिन, जी इस रास्ते के कांटे कम हो जाएंगे। इस रास्ते के कांटे कम हो जाएंगे, वाह क्या ये बात तो है, करना क्या पड़ेगा, क्या, ह्यूमैनिटी का इस रास्ता साफ रास्ते के कैसे कांटे कम हो जाएंगे, मेरे पैरों में चुभ जाएं लेकिन लेकिन, इस रास्ते के कांटे कम हो जाएंगे, वाह क्या बात है, क्या बात है, कितनी कितनी तड़प है इसके अंदर, और कितनी सच्चाई है, और कितनी बेचैनी है, कितना इस्तराब है, वाकई वाकई। जी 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 जी। अच्छा कर्म तो तुफैल ये जी, है, मैं जो है, बज़्म हो कोई अंजुमन, कोई हाँ, बज़्म हो कोई अंजुमन, ये शुआर अपना कदीम है, जहां रोशनी की कमी हुई वहां एक चिराग जला दिया। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। अच्छा अच्छा इसी है। इसी जो है बात पर जो अभी अब्दुल हमीद साहब ने जो कहा, तो मुझे एक और जो है शेर याद आ गया। देखें, अंधेरे से लड़ाई का यही बेहतर तरीका है। देखें अंधेरे हम से देख रहे लड़ाई हैं का यही बेहतर तरीका है। जी, इस्लाम एक सरापा अंधेरे की शक्ल में है, हर जगह ये अंधेरा जो है घुस चुका है, हमारे घरों के अंदर भी घुस रहा है, और हम गाफिल हैं। तो अब इससे कैसे लड़ना है? अंधेरे से लड़ाई का यही बेहतर तरीका है, तुम्हारे हाथ में जो दिया है वो जला देना। तुम्हारे हाथ क्योंकि में जो भी दिया है वो जला देना। जो भी दिया है, यानी हर इंसान के हाथ में एक दिया है, अगर वो कोशिश करे तो वो दिया जल जाएगा और रोशनी हो जाएगी। देखिए अंधेरा कितना ही गुप्त क्यों ना हो, कितने बड़ी जगह पर अंधेरा हो, एक छोटा सा दिया, एक छोटी सी मोमबत्ती उस पूरी जगह को रोशन कर सकती है, क्योंकि रोशनी में जो ताकत है, अंधेरा उसके सामने टिक नहीं सकता, टिक नहीं सकता। ये बात है। ठीक बात है, बिल्कुल सही बात। अच्छा मैं यहां एक पर सवाल, जी तुफैल जी, जी जी हाँ जी इरशाद बोलिए। कहिए, माफ कीजिएगा। नहीं नहीं, मैं असल में एक बात और कहना चाह रहा था। हमारे मुसलमान भाई, हमारे जो है मोमिन भाई अक्सर एक ताना देते हैं। ताना, आप जो है आपके दर्शक शायद समझ रहे होंगे ताना, वो हाँ ताना खूब। क्या होता है? हाँ ताना समझ रहे हैं ना।
اچھا دیکھیے، میں اپنی کتاب کا ایک چھوٹا سا اقتباس وہ یہ ہے، میں اس اقتباس کا ایک چھوٹا سا ٹائٹل میں نے یہ رکھا ہے کہ مکہ میں سوائے پتھروں کے بھلا ہے بھی کیا. یہ ایک جو ہے ایک سوالیہ انداز میں نے جو ہے اس کا عنوان لگایا ہے. اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہندوؤں اور دیگر مشرک اقوام پر پتھر پوجک ہونے کا طعنہ کسنے والے دین اسلام کی مرکزی زیارت گاہ مکہ میں ہندوؤں اور دیگر مشرک اقوام پر پتھر پوجک ہونے کا طعنہ کسنے والے دین اسلام کی مرکزی زیارت گاہ اسلام میں جن جن مشاعر و علامات کو علو مرتبت حاصل ہے، یعنی بڑا مقام حاصل ہے، بہت اونچا مقام. علو مرتبت کا مطلب یہ ہے بہت اونچا مقام حاصل ہے. ارے بھائی وہ سارے کے سارے وثنی مشاعر یعنی پتھر ہی تو ہیں. اب دیکھیے میں اس کی جو ہے ڈیٹیل بتا رہا ہوں. حجر اسود یعنی کالا پتھر، کعبۃ اللہ نامی چوکور پتھر، حتیم کعبہ بھی پتھر، مطاف بھی مرمر کا پتھر، رکن یمانی اور رکن شامی بھی پتھر، مقام ابراہیم بذات خود ایک پتھر، آب زمزم کا منبع و مخرج بھی پتھر، صفا بھی پتھر اور مروہ بھی پتھر، غار حرا بھی پتھر، جبل نور بھی پتھر، میدان عرفات بھی پتھر، مزدلفہ میں جن کنکریوں کو چنا جاتا ہے وہ بھی پتھر، اور مینا میں ان کنکریوں سے جس جمرہ کو مارا جاتا ہے وہ بھی پتھر. اہل اسلام کو دوسرے کی آنکھ کا تنکا تو خوب نظر آتا ہے مگر خود کی آنکھ کا شہتیر کبھی دکھائی نہیں دیتا. یہ بھی ایک چھوٹا سا اقتباس تھا. جی آپ میوٹ ہیں سر، آپ میوٹ ہیں. ٹھیک بات ہے، آپ اقتباس کا مطلب بھومکا ہے، آپ پورا پڑھیے آرام سے. جی جی اچھا پیش لفظ سچ والا جی، اگر پیش لفظ آپ کا آج مکمل ہو گیا ہے اور اس سے اگر آپ سنانا چاہے تو. وہ مکمل تو نہیں ہوا، میں جو ہے وہی جو ہے جس کو پریفیس کہتے ہیں، میں جو ہے اس کو یہ اس کتاب کا ٹائٹل ہے سر، قرآن اور اسلام کی انکہی سچائی، یعنی مسلمات و مبادیات اسلام پر ایک ناقدانہ نظر. یعنی مطلب یہ ہے کہ اسلام میں جن باتوں کو ایک موسٹ آتھینٹک مان لیا گیا، اب اس پر کوئی سوال نہیں کرتا، اس کو کہتے ہیں مسلمہ. یعنی ایک چیز سب لوگوں نے اس کو ایکسپٹ کر لیا جی، اور جو بیسک فنڈامنٹلز ہیں کہ جو ہے ان کو اس کے بغیر اب اسلام کچھ بھی نہیں ہے. تو ایسے مسلمات اور ایسے مبادیات پر میں نے ایک کریٹیکل نظر ڈالی ہے اس پوری کتاب میں. ایک ایک چیز پر جو ہے میں نے جو ہے اس کو اپنی کتاب میں جو ہے اس کا احاطہ کیا ہے. جو چیز مسلم سمجھی گئی، یعنی مطلب وہ ایک ایسی بات کہ اب اس پر سوال نہیں ہو سکتا، اب چونکہ آلریڈی وہ ساری دنیا اس کو مان چکی ہے. اب جس ساری دنیا تو اس کو میں نے سوال اٹھایا، بھائی مان لی تو کیا ہوگا، کیا اس پر سوال نہیں اٹھ سکتا؟ ایک ایک چیز پر میں نے جو ہے سوال اٹھایا ہے. یعنی انگلش میں اس کا ٹائٹل ہے انٹولڈ ٹروتھ آف قرآن اینڈ اسلام، صاحب تالیف سچ والا. یعنی یہ جو ہے میں اپنی کتاب کا یہ جو اس طرح سے، اور یہ بیسیکلی میں نے اس کتاب کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے مدارس و جامعات کے ان طلباء و طالبات کے نام جن کو اسلام کے نام پر صرف یک طرفہ تصویر دکھائی جاتی رہی ہے. ہر چیز ون سائیڈڈ، ہر چیز ون سائیڈڈ، ہر چیز ون سائیڈڈ، یعنی یک طرفہ تصویر دکھائی جاتی رہی. یہ کتاب بیسیکلی میں نے ان کے لیے لکھی ہے. اب یہ دیباچہ میں نے لکھا ہے، لیکن یہ اس کو اگر آپ کہیں تو میں چھوٹا سا پڑھ دوں، کیا خیال ہے؟ بالکل بالکل پڑھیے. اچھا، یہ دیباچہ کا مطلب ہے پریفیس. یہ میں ابھی انکمپلیٹ ہے، میں تھوڑا سا میں پڑھ دوں گا. یہ اس میں میری اپنی زندگی کا بھی جو ہے، یہ کتاب کیوں میں لکھنے پر مجبور ہوا، میں دراصل وہ بتانا چاہ رہا ہوں. آج میری عمر 60 سال ہو چکی. ذخیرہ حدیث کی چھان بین
اور اس کے حسن و قبح کی جانچ پڑتال کے بعد آج سے لگ بھگ 6 سال قبل جب میں نے اس ذخیرے کو ماننے نیز مروجہ نماز پڑھنے اور روزہ رکھنے سے اعلانیہ انکار کیا تو محض اسی سبب میری اہلیہ کو میرے فقیہ شہر نے میرے خلاف یہ فتویٰ سنا ڈالا کہ میں کافر ہو چکا ہوں۔ ایک مومنہ کے حق میں ایک کافر چونکہ اجنبی ہوتا ہے، لہذا مومنہ کے لیے کافر کے ساتھ ازدواجی تعلق رکھنا گویا زنا کرنے کے مترادف ہے۔ اب یہ اصل میں ہے کیا کہ جب میں نے نماز پڑھنے اور روزہ رکھنے سے جو ہے اعلانیہ انکار کر دیا، میں نے کبھی کیونکہ میرے پاس اب یہ حدیث کا جو ذخیرہ ہے میں اس پر ایمان نہیں رکھتا، تو نماز روزہ اصل میں حدیث میں ہے، قرآن میں تو نہیں ہے، تو اس لیے میں جو ہے یہ نہیں کرتا۔ تو اس وجہ سے اب ہمارے سارے گھر والے وہ کچھ علماء کے پاس گئے تو علماء نے جو ہے میرے خلاف یہ فتویٰ دیا کہ خاص طور پر میری وائف کو، جن کے ساتھ یعنی میری وائف وہ ہے جس کے ساتھ میں نے اپنی عمر کے 28 سال گزارے ہیں، تو میری وائف کو میرے جو ہے علماء نے، ہمارے شہر کے علماء نے یہ فتویٰ دیا کہ بھئی دیکھو یہ شخص جس کو تم اپنا شوہر سمجھتی تھی یہ کافر ہو چکا ہے، اور کافر ایک مومنہ کے لیے اجنبی ہے، اسٹرینج ہے، تو اس لیے کیا ہے ایک مومنہ اگر کافر کے ساتھ زندگی گزارتی ہے، اس کے ساتھ رہتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کے ساتھ وہ تم جو ہے ایڈلٹری کر رہی ہو، ایڈلٹری کر رہی ہو، کیونکہ اب یہ تمہارا ہسبینڈ اب تمہارا ہسبینڈ نہیں رہا۔ اچھا، اس طرح کے اس قبیل کی فتویٰ بازی کے پاس، یعنی اس قبیل کی فتویٰ بازی کے بعد میری اہلیہ، میری بیٹی، میرا بیٹا، میری بہنوں، میرے بھائیوں اور دیگر اعزاء و اقارب نے ایک ایک کر کے میرے ساتھ تمام رشتے ناطے کاٹ لیے۔ دراہاں لے کے میں جو ہے ابھی اس وقت کیا ہے، ابھی اس وقت تک میں اللہ اور قرآن پر ایمان رکھتا تھا، اللہ کے وجود اور قرآن کے من جانب اللہ ہونے کا اعتقاد بدستور رکھتا تھا، یعنی میرا ایمان بھی ہے، میں اللہ پر بھی ایمان رکھ رہا ہوں اور قرآن کو بھی میں اللہ کی کتاب سمجھ رہا ہوں۔ اس کے باوجود چونکہ میں صرف نماز نہیں پڑھ رہا، میں روزہ نہیں رکھ رہا، میں حدیث کے ذخیرے کو نہیں مانتا، اس وجہ سے ان سب لوگوں نے میرے ساتھ جو ہے تمام رشتے ناطے کاٹ لیے۔ یہ ایک کلیئرٹی ضروری تھی۔ لوگ سمجھتے ہیں آج میں جو باتیں کرتا ہوں اس وجہ سے انہوں نے جو ہے میرے ساتھ رشتہ توڑ لیا، ایسی بات نہیں ہے۔ یہ آج سے 6 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، 6 سال پہلے، اس وقت ابھی میں جو ہے ایمان رکھتا تھا، یعنی باقاعدہ اسلام، قرآن، اللہ کو ماننا چھوڑتے ہوئے مجھے تقریباً 3 سال ہوئے ہیں، اور میں یہ بات کر رہا ہوں 6 سال سے بھی زیادہ پرانی ہے۔ اچھا، آپ دیکھیے ایسی طرز فکر اور ایسے تشدد پسند رویے پر نظر ثانی اور غور و تأمل کی بارہا کوششوں کے باوجود، یعنی بھائی جو ہے اتنی کٹرتا جو ہے نا میرے گھر پریوار والوں میں، تو اس کو میں بولا کہ یار اس کو ریوائز تو کرو ذرا، دیکھو اتنی کٹرتا آخر کیوں؟ ٹھیک ہے بھائی، میری سوچ میرے ساتھ، میں اپنی سوچ تمہارے اوپر تھوپنا تو نہیں چاہ رہا ہوں نا، تو ٹھیک ہے، میں اپنی وائف سے رو کر جو ہے میں نے یہ جو ہے اس کے ساتھ یہ باتیں سمجھائی کہ بھئی آخر تم مجھے کیسے چھوڑ سکتی ہو، کیسے چھوڑ سکتی ہو؟ بھئی تم اور میں ایک میاں بیوی کی حیثیت سے 28 سال جو ہے زندگی گزارے ہیں، اور تم محض ایک مفتی ملا کے کہنے پر تم مجھے چھوڑ کے جا رہی ہو۔ لیکن جو ہے جب ان لوگوں نے مطلب اتنی کوشش کے باوجود منفی یعنی مطلب میری بات کو سننے اور سمجھنے سے دو ٹوک جو ہے منع کر دیا، تو اب اس کے بعد کیا ہوگا؟ لامحالہ طور پر میں تنہا پڑ گیا، نہ پائے رفتن نہ جائے آمدن، نہ پائے رفتن نہ جائے ماندن، یعنی اب یہ ہے کہ میری حالت یہ تھی کہ میں تنہائی اور جس بےکلی کی حالت میں میرے وہ شب و روز گزرا کرتے تھے انہیں میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ اب یہ قرآن کی آیتیں ہیں، امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض، یعنی اضطرار و وارفتگی کے عالم میں رقت قلبی کے ساتھ میں اپنے رب کو بار بار پکارتا جاتا، مگر میرے اضمحلال میں نہ کوئی افاقہ ہوا اور نہ میرے لیے کوئی خلیفہ ارض آیا۔ انہیں مطلب قرآن کی آیت ہے جس میں کہا گیا
کہ جو کوئی یعنی بےچینی کی کیفیت میں، یعنی قرآن میں اللہ سے جو ہے سے جڑا ہوا یہ جملہ ہے جس میں کہا گیا جو کوئی اللہ کو بےچینی کی حالت میں پکارے گا تو اللہ جو ہے اس کی اس کیفیت کو دور کر دے گا اور اس کے لیے زمین میں کوئی مدد کرنے والا پیدا کرے گا. تو میں پکارا، کئی بار پکارا، بار بار پکارا، بے چینی کے عالم میں روتا ہوا پکارا. اور پھر قرآن یہ بھی کہتا ہے رب انی مغلوب فانتصر، یعنی جب کبھی تم اس طرح کی حالت میں ہو تو تم یہ کرو کہ اے اللہ میں تو ہار گیا، بس تو میری مدد کر. میں نے یہ بھی کیا، اپنی بے بسی و لاچاری پر نصرت و معاونت کے لیے اپنے رب کریم سے صبح شام دعائیں اور التجائیں بھی کی، مگر ایسا کوئی رب اگر واقعی ہوتا تبھی تو میری دعائیں قبول کرتا نا. کسی بے وجود کے نام پر آہو فغاں کرنا مطلقاً فعل عبث ہے، یعنی ایک فضول کام کر رہا تھا میں. آخرکار مجھے ان باتوں کا احساس ہوا کہ یہ دعائیں یہ اس طرح کی جو ہے یہ اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا. مجھے اپنے آپ کو سمیٹنا ہے اور مجھے اب یہ دیکھنا ہے کہ اب میرا آگے کا راستہ کیا ہوگا. اب میرے سامنے دو راستے تھے، ایک تو یہ کہ میں اسی غم میں گھٹ گھٹ کر مر جاتا کیونکہ سب لوگوں نے چھوڑ دیا. اب آپ سوچئے کہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے بھائی، آپ کے بال بچوں نے، یعنی مطلب یہ میری وہ بیٹی ہے اس وقت اس کی عمر کتنی ہے 27-28 سال ہے، میرا بیٹا تقریباً 23 سال کا ہے، 23-24 سال کا ہے. یعنی جن کو میں نے انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا، ان کو جو ہے لکھنا پڑھنا سکھایا، ان کو جو ہے بولنا سکھایا، ان کو گود میں کھلایا، یعنی کیا کچھ نہیں کیا، ان کی کیسی جو ہے ان کی خواہشات کو پورا کیا. اور میں اپنی بیوی کے لیے کیا کچھ نہیں کیا. ظاہر بات ہے ہر کوئی کرتا ہے، میں بھی انہی میں سے ہوں. میں اپنے گھر والوں کے لیے، ظاہر بات ہے بہت سے لوگ کرتے ہیں، میں بھی انہی میں سے ہوں. کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ اس سب کے بعد جب ان سب لوگوں نے آپ کو تنہا کر دیا، آپ اکیلے ہیں دنیا میں، کوئی نہیں ہے آپ کے ساتھ. نہ میرے اپنے جو بچپن کے دوست ہیں وہ بھی میرا ساتھ دینا نہیں چاہتے. کیوں؟ میں نے یہ انکار کیا. ایسی صورت میں میرے پاس ایک راستہ تو یہ تھا کہ میں زندگی سے بیزار آ کر اپنے آپ کو یوں ہی گھلا کر مار ڈالوں. پھر میں نے یہ سوچا کہ نہیں، مجھے جینا ہے. ایسے حالات میں پھر میں نے یہ سوچا کہ میں اسٹڈی کروں گا کہ آخر یہ کون سا داعیہ ہے، یہ کیا وجہ ہے کہ انسان اس حد تک کٹر ہو جاتے ہیں. اتنے کٹر کیوں ہوتے ہیں؟ یہ اتنے پتھر دل کیوں ہو جاتے ہیں؟ اس کا ریزن کیا ہے؟ جب میں نے ان باتوں پر غور کیا، میں جو ہے ظاہر بات ہے حدیث کو تو میں چھوڑ چکا تھا، میں دن رات قرآن کے ٹیکسٹ پر غور کرتا رہا آخر کیا بات ہے. تو جب میں اس نظر سے قرآن کو جو ہے دیکھنے لگا تو ایک چیز میرے سامنے جو آتی تو میں اس وقت بھی تڑپتا رہتا، میں جو ہے پکارتا کیا یا اللہ اگر تو ہے تو مجھے بچا لے، میں بھٹک رہا ہوں، میں گمراہ ہو رہا ہوں. اگر یہ واقعی تیری کتاب ہے تو اس کے اندر مجھے کوئی ایسی روشنی دکھا کہ میں واپس جو ہے پھر تیرے راستے پر چلنے والا بن جاؤں. سب کچھ کیا، میں دعائیں کیا، روتا رہا، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا. اچھا، یہ سب کچھ ہونے کے بعد ان حالات و کوائف نے میرے اندرون میں ایسی جہت تفکر کو فروغ دیا. یعنی مطلب یہ جو حالات سے میں گزر رہا تھا، اس کے بعد میرے اندر ایک ایسی سوچ آئی کہ میں بلا انحصار آزادانہ طور پر مطالعہ خود قرآن کا کیوں نہ کیا جائے. میرے اندر جو ہے یہ، کیونکہ دیکھیں ایک مومن کو، یعنی ہمارے جو علماء ہیں، ہمارے جو اسکالرز ہیں، ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ خبردار تم قرآن کو انڈیپینڈنٹلی نہیں پڑھنا. تم کو قرآن اگر پڑھنا سمجھنا ہے تو جو ہے یا تو تم ترجمے پڑھو، جو ٹرانسلیٹرز ہیں ان کے اپنے ترجمے، یا پھر جو انٹرپریٹرز ہیں ان کی اپنی تفسیریں پڑھو. انڈیپینڈنٹلی اس پر غور نہیں کرنا. قرآن کا ٹیکسٹ کیا کہہ رہا ہے ادھر دیکھنا ہی نہیں دیکھنا. چپ چاپ جو لکھا ہے وہ اس کو پڑھ لینا، یا پھر اگر تم کو کوئی چیز جو ہے ذرا ڈاؤٹ فل لگی تو تم ہمارے پاس آؤ، ہم تم کو ایکسپلین کریں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی مونوپولی تھی قرآن پر، ان جو ہے اسکالرز کی مونوپولی ہے. یہ کسی انسان کو قرآن پر آزادانہ غور کرنے کی آزادی نہیں دیتے.
नहीं देते। तो अब ये बातों का मुझे पता था, तो मैंने सोचा कि नहीं, मैं उलमा की जो है कि उंगली पकड़कर चलने वालों में से नहीं हूं। मैं इंडिपेंडेंटली जो है कुरान पर गौर करूंगा। अगर ये किताब वाकई किसी खालिक कायनात की तरफ से है तो यकीनन मुझे इस पर रोशनी नजर आएगी। मैं पूरी सच्चाई के साथ, तनकीदी मुताला तो मेरा था, लेकिन मैं पहले से कोई अपने दिमाग में अकीदा रखकर हाँ भाई ये खालिक का कलाम है, बल्कि ऐसा नहीं, मैं बिल्कुल नेचुरल होकर, नेचुरल आंखों से मैं कुरान को देखने लगा और उसी तरह से मैं कुरान पर गौर करने लगा। अच्छा, ये बात इसलिए भी है कि मैं सोचता था कि जो है उस वक्त कुरान को मैं पकड़ा हुआ हूं, लेकिन मैंने हदीस को छोड़ दिया, इसलिए कि जिन हाथों से हम तक ज़खीरा हदीस पहुंचा है, तकरीबन उन्हीं हाथों से कुरान भी तो पहुंचा है। तो मैं एक चीज को तो छोड़ रहा हूं, मैंने दूसरी चीज को क्यों पकड़ा हुआ है भाई? ये सवाल मैंने खुद अपने आप से किया। इस तरह फिर यानी मतलब नुसूस कुरानिया, यानी मतलब कुरान के जो टेक्स्ट हैं उन पर क्रिटिकली मैं जो है नजरें डालने लगा। उस पर मैंने जो है बड़ी बहुत गौर फिक्र किया और तदब्बुर किया। तो ये जो है उसके बाद मेरे सामने जो है जो सवालात थे, एक सवाल तो ये था, ये क्लेम हमेशा यह किया जाता है कि कुरान यानी लिटरली ये प्रिजर्व्ड है, डे वन से, प्रॉफिट के जमाने से लेके आज तक कुरान एज इट इज चला रहा है, ये क्लेम है। और ये क्लेम ऐसा किया जाता है कि कुरान का एक एक लेटर, कुरान का एक एक वर्ड, कुरान का एक एक जबर जेर पेश, ये पूरा का पूरा वैसे का वैसा ही आज तक यहां तक पहुंचा, ये क्लेम है। बकरी खा गई आयत, ऐसा कैसे? अरे बकरी खा गई आयत का तो वो हदीस में है ना, लेकिन ये क्लेम है। अब वो जो है वो हदीस को भी, हालांकि ऑथेंटिक हदीस है वो, लेकिन उसका जिक्र आम तौर पर हमारे स्कॉलर कभी भी अपनी जो है तकरीर में, अपने वाज में बयान नहीं करते। अब जो क्रिटिकली जो खंगाल रहा है उसको ये बात मिल जाती है, लेकिन उलमा अपनी जबान से कभी नहीं कहेंगे। अब अगर आप उलमा के सामने जाके पूछेंगे भी तो गोलमोल जवाब देते हैं, जलेबियां बनाते हैं। अच्छा, अब ये इस तरह की ऐसी कितनी बातें हैं। उसके बाद मैंने कुरान के जो मैन्युस्क्रिप्ट्स हैं पूरी दुनिया में कहां हैं, उन सब को मैंने, जाहिर बात है इंटरनेट के जरिए से हर जगह में पहुंचकर एक एक जो है मैन्युस्क्रिप्ट का लिटरली, क्योंकि मैं खुद खत्तात हूं, खत्तात का मतलब है कि मैं अरबी कैलीग्राफी, फ्री हैंड कैलीग्राफी कर सकता हूं। और ये मतलब अरबी के जितने स्क्रिप्ट हैं वो सारे स्क्रिप्ट को मैंने बचपन ही में सीखा था। तो मैं आज भी कुरान की फ्री हैंड कैलीग्राफी कर सकता हूं और बहुत जो है ताकतवर तरीके से कर सकता हूं। तो अब ये मैं उसके स्क्रिप्ट को जानता था कि कौन सा स्क्रिप्ट कितना पुराना है, ये सारी चीजें एक जो है ये भी एक जो है एक साइंस है। तो कहना मैं चाह रहा हूं कि ये सारे के सारे जो है जितने भी मराहिल होते हैं और फिर कुरान कैसे कैसे होता हुआ, कैसे इवॉल्व होता हुआ, ये कुरान आज इस शक्ल में पहुंचा है, तो ये एवोल्यूशन के बाद पहुंचा है, ऐसा नहीं कि ये डे वन में ऐसा था। तो ये सारी बातें, ये पूरी हिस्ट्री कुरान को लेकर, क्योंकि कुरान हमेशा मेरे लिए, देखें बचपन से मेरे साथ जो है ये एक मेरा यूं समझिए कि सपना था कि मैं कुरान को बेहतरीन पढ़ूं और कुरान को बेहतरीन लिखूं। ये मेरा एक पैशन था, मेरा शगफ था, पैशन था। तो चुनांचे मैंने कुरान की जो है, जिस वक्त मेरी उम्र 8-9 साल थी, उसी वक्त मैं जो है कैलीग्राफी करता था। और मैंने 9-10 साल की उम्र में मैंने तजवीद जो है, कुरान को बेहतर पढ़ने का तरीका क्या होता है वो मैंने सीखना शुरू किया। लगभग 13-14 साल की उम्र में मैंने तजवीद का अपने सिटी में एक बहुत बड़ा जो है एग्जाम होता, यानी एक बहुत बड़े जो है मतलब जामिया में, वहां पर मैं उसका एग्जाम दिया और मैं जो है नंबर 1 यानी मतलब फर्स्ट क्लास आया। मेरी उम्र उस वक्त जो है शायद 14 साल थी। तो कहना मैं चाह रहा हूं कि ये सब कुछ और इन्हीं बुनियादों पर, जी हमारे तुफैल जी भी शायद जो है उनके लिए भी एक नई बात है, बहुत से लोग शायद नहीं जानते, मैंने जो है अभी जी न्यूज पर भी इसका जो है इसका जिक्र किया है। वो ये, मेरी उम्र जिस वक्त 16 साल थी, तो हमारे एरिया में यानी मतलब मेरे शहर में एक बहुत बड़ा कंपटीशन होता है, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट जो है पार्टिसिपेट करते हैं। तो उनमें सिलेक्शन होता है कि किसको भारत की रिप्रेजेंटेशन के लिए सऊदी अरब भेजा जाए। सऊदी अरब के शहर मक्का में वहां एक
एक आलमी क़िराअत का मुकाबला होता है, उसको जो है वर्ल्ड जो है ये क़िराअत एंड हिफ्ज़ कॉन्टेस्ट कहा जाता है, कंपटीशन। तो उसमें पूरी दुनिया से जो है लड़के आते हैं, तकरीबन 12, 1400, 1500 जो है लड़के हो जाते हैं पूरी दुनिया से, तमाम इस्लामिक देशों से, और उसके अलावा जो है अमेरिका, जो है आपको यूरोप, जो है रशिया वगैरह हर जगह से आते हैं। तो मेरा सिलेक्शन अपने शहर से, अपने इलाके से, यानी भारत को रिप्रेजेंट करने के लिए, ये 1982 की बात है, 82 में मेरा सिलेक्शन हो गया। तो मैं मक्का गया सऊदी हुकूमत के खर्च पर। वहां जाकर मैंने जो है जिस तरीके से कुरान को जो है, ज़ाहिर बात है बहुत बड़ा जो है वो उतनी प्रैक्टिस तो करी मेरी नहीं थी, मैं कोई जो है फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं आया, अलबत्ता मुझे बहुत से इंकरेजियस प्राइजेस मिले, ठीक है। तो अच्छा, उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ये हुई कि हमारे जितने भी पार्टिसिपेंट्स थे सारे के सारे 16 या अंडर 16 हैं, उनमें एक मैं भी हूं। तो हम तमाम पार्टिसिपेंट्स के लिए स्पेशली वो जो गवर्नर ऑफ मक्का, जो बाद में जाकर किंग अब्दुल्ला कहलाए, उस जमाने में ये मक्का के गवर्नर थे, उनकी तरफ से ये जो है एक तरह का ऑनर था हमारे लिए कि उन्होंने काबा के अंदर दुखूल, काबा के अंदर जाने के लिए हमको स्पेशल परमिशन दी थी, ग्रांट की थी, समझे। तो मैं काबा के अंदर गया और अंदर हमको सिर्फ 2 रकात नमाज पढ़ने की जो है परमिशन थी। अब मैंने 6 रकात, अब वो उसका भी एक ये था कि अंदर उतरने के बाद नीचे, मतलब आपको नीचे से ऊपर चढ़ना है सीढ़ियों से, फिर ऊपर से फिर सीढ़ियों से नीचे उतरना है। काबा इस तरह से है, और काबे के अंदर कोई रोशनी, कोई बल्ब नहीं है, अंधेरा होता, हालांकि दिन के वक्त था वो, लेकिन वो जो है रास्ता से डोर उसका एक ही है, और उसमें लोग चढ़ रहे हैं उतर रहे हैं, तो वहां से भी अंधेरा था। तो अंदर जो है 2 पुलिसमैन जो है खड़े थे, वो हर लड़के को जैसे ही वो 2 रकात पढ़ता उसको वापस भेज देता था। मैं उस पुलिसमैन के पीछे, पहले तो उसके सामने नमाज पढ़ लिया, उसके बाद में उसके पीछे जाकर मैंने जो है 2 रकात नमाज पढ़ी, और उसके बाद फिर और 2 रकात नमाज पढ़ी। तो उसने, पुलिसमैन ने मुझे देखा, देख के मुस्कुराते हुए कहने लगा, अब जाओ, बहुत देर हो गई, जाओ जाओ यहां से। अच्छा, अब मेरे लिए जो है मेरी उम्र 16 साल है। अब पूरी दुनिया के मुसलमान काबे की तरफ डायरेक्शन करके नमाज पढ़ते हैं। अब मेरे लिए एक सवाल यह था, क्योंकि मुझे पता नहीं था, ये अचानक हुआ था। अब मैं खुद काबे के अंदर हूं और नमाज में मैं कौन से डायरेक्शन पर पढ़ूं। अब मैं थोड़ी देर के लिए हैरान हो गया, यार मैं काबे के अंदर हूं, मैं अपने आप पर मुझे यकीन नहीं आ रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं कोई सपना देख रहा हूं, लिटरली कहिए, और मैं रो रहा था। यानी होता ना कि एक चीज जो आप एक्सपेक्ट भी नहीं करते, आपको जब मिल जाती है तो आप खुशी के आंसू आपकी आंखों से निकलते हैं। एग्जैक्टली मेरी ये सिचुएशन थी। तो मैं कहना असल में ये सब इसलिए चाह रहा हूं कि मैं जिस वक्त मैं मोमिन था, मेरे ईमान में भी सच्चाई थी, मैं अपने तौर पर जिस तरह से एक मोमिन होता है उस तरह से रहता था। बहुत से लोग कहते हैं यार जो है ये तो मोमिन ही नहीं था। भाई ये कैसे कह सकते हैं? भाई जिस वक्त मैंने पहली बार हज किया था जी, मैंने 3 हज किए हैं और तकरीबन 50 उम्रे किए हैं। कितने? 50। अच्छा 50 उम्रे कैसे हैं मैं वो बताता हूं कि एक बार जब भी हम मक्का जाते थे तो एक वक्त में वो एक जो है तरीका है कि जो है आप एक उम्रा हो गया तो फिर से एहराम निकाल लो, उसके बाद फिर दोबारा एक जगह एक खास पॉइंट होता, वहां जाकर फिर नए सिरे से नियत करके एक और उम्रा करना पड़ता है। तो इस तरह से हम यानी यूं तो 20-22 बार जो है मक्का गए, लेकिन हर बार जब भी जाते थे 3-3, 4-4 जो है हम उम्रे करते थे। और 3 हज किए हैं मैंने, 2 हज मैंने सिंगल किए हैं और 1 हज मैं अपनी फैमिली के साथ किया हूं। तो मैं कहना चाह रहा था कि जब पहले हज में जब मैं गया तो एक तलबिया कहते हैं उसको, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये असल में ये तलबिया होता है। तो मेरा लहजा, मेरा जो तलफ्फुज या मेरी जो है जो मेरा जो एक्सेंट है वो अरबों से भी बेहतर है, अरबों से भी बेहतर है। तो जिस वक्त हम पूरे काफिले के साथ हज के लिए जो है जा रहे हैं तो जो है क्योंकि मैं उस वक्त में जॉब करता था ना, मैं अपने इलाके से ईस्ट से वेस्ट की तरफ जब गया मैं मक्के की, तो वहां पर हमारे बस में
تقریباً اب ظاہر بات ہے سارے کے سارے مومن ہیں، اس میں موسٹلی عرب ہیں، اس میں ایجپشنس ہیں، اس میں جو ہے سیرینس ہیں، اس میں سعودی بھی ہیں بہت سے ایسے. تو ایک بار جب میں نے تلبیہ پڑھا تو آس پاس جو میرے بازو کے لوگوں نے دیکھا یار جو تو میری آواز اور میرا لہجہ بڑا اچھا تھا، تو عرب مجھ سے کہتے تھے کہ جو ہے میرا نام لے کر وہ میں جو ہے تلبیہ پڑھاؤں، اور پھر میں جیسے جیسے پڑھاتے جاؤں گا وہ میرے جو ہے میرے لہجے کے مطابق یا پھر میں جیسے پڑھاؤں گا اس طرح سے وہ دہراتے جائیں گے. تو اس طریقے سے میں تلبیہ پڑھتا تھا، اور میں اپنے علاقے سے دمام سے لے کر مکہ تک جو ہے تقریباً 1400-1500 کلومیٹر کا جو ہے فاصلہ ہے، بیچ میں ہزاروں بار ہم جو ہے تلبیہ پڑھے ہیں. اور جو ہے میں بتا دوں کہ جس وقت میں تلبیہ پڑھتا تھا میری جو ہے میری خلوص مندی، میری سنسیئرٹی کا یہ عالم تھا کہ جس وقت میں چلا کر یہ تلبیہ پڑھ رہا ہوں میرے گلے کی رگیں پھول جاتی تھی، اودی نیلی ہو جاتی تھی. اب آپ سوچئے کہ میں مطلب وہ میں کسی کو دکھا تو نہیں رہا تھا نا، میری کیفیت یہ ہوتی تھی. اور تلبیہ پڑھتے وقت میری آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے. اور ایک بات میں بتا دوں کہ میں سعودی عرب میں لگ بھگ 31 سال رہا ہوں، 31 ایئرس. اور ان 31 سالوں کے دوران مجھے لگ بھگ 6-6.5 سال مجھے ایک ایسا موقع ملا کہ میں سعودی عرب کے اپنے جس جگہ میں جاب کرتا تھا وہاں پر ایک بہت بڑی مسجد ہے، جامع مسجد کہتے ہیں، گورنمنٹ کی مسجد ہے. اس میں گورنمنٹ کا ایک سعودی جو ہے امام تو تھا، لیکن اس سے جب میری جو ہے مطلب دوستی ہوئی تو میں قرآن جس انداز میں پڑھتا تھا تو وہ میری قرات کا گرویدہ ہو گیا. تو وہ خود امام ہونے، سعودی امام ہونے کے باوجود جب کبھی بھی میں نماز کے لیے جاتا تھا تو مجھے آگے بڑھاتا تھا، مجھے امام بناتا تھا، اور سارے لوگ میرے پیچھے نماز پڑھتے تھے. تو ہوتے ہوتے یہ کچھ ایسا ہوا کہ میری فیملی جب جو ہے واپس آ گئی تو میں ایک سنگل جو ہے روم میں رہتا تھا. تو اس نے کہا کہ نہیں تم وہاں سنگل روم چھوڑ دو، یہاں مسجد سے ایڈجسنٹ ایک جو ہے ایک باقاعدہ چھوٹا سا فلیٹ ہے جس میں روم ہے، اس میں کچن ہے، ٹوائلٹ وغیرہ، تم یہاں آ کے رہ لو، اور تم جو ہے 3 جو جہری نمازیں ہیں جس میں قرآن کو اونچی آواز میں پڑھا جاتا ہے وہ نمازیں تم پڑھا لیا کرو. اب تنخواہ وہ جو ہے سیلری تو وہ لیتا تھا، لیکن میرے لیے بھی خوشی تھی کہ چلو ٹھیک ہے، میری جو ہے میری ہاؤسنگ جو ہے جو الاؤنس ملتا ہے وہ میرا جو ہے سیو ہو جاتا ہے. میں یہاں آ کر رہتا اور وہیں سے میرا جو ہے واکیبل ڈسٹینس پر میری آفس تھی. تو کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ وہ مسجد میں رہتے ہوئے میرے بہت سے فائدے ہوئے. ایک فائدہ تو یہ کہ میں وہاں یعنی مطلب عربوں سے جو عرب علماء ہیں، جو اسکالرز ہیں، ان کے ساتھ مجھے بہت اچھا وقت گزارنے کا موقع ملا. ہم جو ہے تھرسڈے اور جو ہے فرائیڈے میرے روم میں ایک باقاعدہ بیٹھک ہوتی، اس میں بڑے بڑے علم رکھنے والے کچھ اسکالرز بھی آ جاتے ہیں، وہ میرے ساتھ بیٹھتے اور ساری ہماری بات چیت عربی میں ہوتی، قرآن پر حدیث پر ہماری باتیں ہوتی، بہت کچھ ان سے مجھے سیکھنے کا موقع ملا. وہ مجھے جو اوریجنل جو بکس ہوتے ہیں جن کو امہات جو ہے کتب کہا جاتا ہے، جو بیسک جو کتابیں ہیں اسلام کی، وہ مجھے لا کے دیتے، میں ان کتابوں کو پڑھتا. ایک اچھا ایک علمی ماحول تھا. تو تقریباً 6-6.5 سال میرے اس طرح سے گزرے. ان لوگوں کے ساتھ مجھے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا، عرب اسکالرز کے ساتھ. تو یہ باتیں چلتے چلتے آ گئیں اپنے جو ہے طفیل جی. تو اب پتہ نہیں لوگ بور تو نہیں ہو رہے ہیں میری باتیں سن کر؟ کچھ کامنٹس آئے اس سے پتہ لگ جائے گا. اچھا ٹھیک ہے. تو ایک تو میں شروع میں لے لوں، انڈین پلاٹر، دادا کیمرہ بند کر دیں. بالکل بھی نہیں. ایسے کسی معاملے پر دیکھیں، میں اردو کا آدمی ہوں، میرا ٹیلی فون نمبر ایڈریس بتانے والے کراچی میں 50 ہیں. میں جامع مسجد میں ابھی کچھ دن پہلے ہی گیا تھا، کچھ کتابیں لینی تھیں اردو بازار میں. تو میں کتابیں پیک ہو رہی تھی تو اس میں جو پیک کر رہا تھا لڑکا وہ مجھے غور سے دیکھتا رہا، پھر بولا آپ طفیل چتروی صاحب؟ میں نے کہا جی میں ہوں. بولے بڑی دلیری آپ کی. تو میں نے کہا میں 2 دوں گا کان پہ سیدھا ہوگا. پیک کر کے دے کتاب. لوگ ہنسنے لگے. کتابیں لے کر آیا. دیکھیے میرا ایک شعر ہے، یہ کام کا شعر ہے، یہ آپ کے بھی کام آئے گا. سچ والا صاحب لکھ لیجئے اس کو. اچھا جی. میں ضد پہ ہوں کہ بدلنے ہیں وقت کے تیور. اچھا ایک سیکنڈ کیا بات ہے، ضد پہ ہوں کہ بدلنے ہیں وقت کے تیور.
मैं जिद पे हूं कि बदलने हैं वक्त के तेवर, उलझ रही हैं खुदाओं से मुट्ठियां मेरी। वाह, क्या बात है, क्या बात। ये ये बदलने तो करना हैं पड़ेगा, इसका कोई वक्त मतलब नहीं वक्त के तेवर। ये तेवर, क्या कुछ कर दे, काय को चिंता करें, उलझ रही हैं होगा ना, कोई गला काट देगा मेरा, गोली मार देगा। अगर खुदाओं नहीं से मारेगा तो मैं 62 बरस का हूँ, 1500 मुट्ठियां साल थोड़ी मेरी। जीऊंगा। जी, ये तो इसको जो फर्ज है है। मैं जी इसको मैं जी। डंके की चोट पर पढ़ूंगा ये शेर। आपने वो एक और शेर जो है पहले बताया था, उसको भी जरा बोल दीजिए। पहले एक और शेर आपने कहा था ना, मेरे पैरों में चुभ जाएंगे लेकिन, जी जी, मेरे पैरों में, जी जी, मेरे पैरों में चुभ जाएंगे लेकिन, चुभ जाएंगे लेकिन लेकिन, जी इस रास्ते के कांटे कम हो जाएंगे। इस रास्ते के कांटे कम हो जाएंगे। क्या बात, क्या सौरभ बात। आनंद साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जी मानना नहीं जानना है, बिल्कुल ठीक बात। सचवाला साहब, ये आपके सिलसिले में कमेंट हैं, जी और सर, ये जी जी, बिल्कुल बहुत सही बात अच्छा है। लिखा है। अब्दुल भाई की आवाज में एक अजीब सा जादू है। जी हाँ, जादू तो है, ना, वो जादू जो भी एक है, शुक्रिया जान भाई, भी है जी शुक्रिया। हाँ। भरी भरी असल आवाज से में जो लोग जो है सच्चे दिल के, सच्चे जो है नियत के साथ ये काम कर रहे हैं ना, तो उनके अंदर यकीनन जो है जादू आ जाता है। ये जी, एक जी। सच्चाई की ताकत है, एग्जैक्टली सच्चाई की ताकत है। महेश शिव साहब कह रहे हैं कि एडम सीकर ही इज नॉट सीन ऑनलाइन इन पास्ट फ्यू डेज। ऐसा नहीं है, परसों ही हम लोग साथ थे, कुछ वक्त रहा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अब ये इनकी सपोर्ट्स हैं, इनको ले लेता हूँ। नसीमा साहिबा, बहुत बहुत धन्यवाद भगवती बहन आपका। राजेंद्र मित्तल साहब, सुपर स्टिकर के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। धर्मध्वज साहब, बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी महान विभूतियों को मेरा नमन। आप जैसे धर्म योद्धाओं के नेतृत्व में हम सब लोग मिलकर कार्य करेंगे। इस्लाम रूपी इस भस्मासुर का अंत निकट है। ठीक बात है, सही कह रहे हैं, वो तो करना ही पड़ेगा, कोई सब्जेक्ट, कोई विकल्प ही नहीं है। ये सवाल संजीदा सवाल है सचवाला साहब। सचवाला जी से एक प्रश्न है कि मोहम्मद द्वारा एक बुत अल्लाह को ही क्यों चुना गया? उसने अपना खुदा बनाने के लिए कोई अपूर्व निराकार एंटिटी क्यों नहीं गढ़ी? इसके पीछे का आधार नहीं, देखिए, असल में इस्लाम का जो अल्लाह या खुदा है, वो असल में एक अरबी सरदार है जो चापलूसी पसंद करता है। जो कोई उसकी चापलूसी करें तो फिर जो है खुश होता है, जो उसकी चापलूसी न करें उनके साथ वो नाराज हो जाता है। अब असल में इस्लाम का जो खुदा है, असल में वही है जिसको मुसलमान अपना जो है नबी कहते हैं। तो खुदा तो उनके पॉकेट में रहता है। इस्लाम में नबी बड़ा है और खुदा छोटा है। खुदा का साइज छोटा है भाई। ठीक यानी यहाँ पर मैं एक बात ये भी कह दूं कि उलमा, हमारे फुक़हा ये कहते हैं कि मन सब्बल्लाह युस्तताब वला युक्तल व मन सब्बा मुहम्मदिन युक्तल वला युस्तताब। इसका मतलब है, जिस किसी ने अल्लाह को बुरा कहा वो उसको टाइम दिया जाएगा, 3 दिन की मोहलत दी जाएगी कि भाई देखो तुम तौबा कर लो, हम तुमको कत्ल नहीं करेंगे, 3 दिन का तुमको टाइम दिया जा रहा है। लेकिन जिस किसी ने मोहम्मद को बुरा कहा तो वो युक्तल वला युस्तताब, वो जो है उसको फौरी कत्ल कर दिया जाएगा, उसको टाइम नहीं दिया जाएगा। तो इसमें बड़ा कौन हो गया भाई? कौन बड़ा है? ठीक बात, किसकी धाक ज्यादा है, ये है असल बात। ठीक बात, ठीक बात है। वो बाखुदा दीवाना बाशद बा मोहम्मद हाँ, होशियार। बा मोहम्मद होशियार, क्या बात है। क्या बात है, क्या बात है। बा खुदा दीवाना बाशद, दीवाना बाशो बा मोहम्मद होशियार। जी बिल्कुल बिल्कुल। धर्मदत्त जी, बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स, प्लीज शो योर फाइनेंशियल सपोर्ट, कृपा आपकी। जी वो फिर पूछ रहे हैं, धन्यवाद तुफैल जी, राम राम, क्या आपको मेरे मैसेज दिख रहे हैं? दिख रहे हैं साहब, अंत में ही लेने थे इसलिए नहीं ले पाया। धर्मदत्त जी, बहुत बहुत धन्यवाद। ये संजीदा योगेंद्र सिंह बराड़ साहब का है। सचवाला साहब, एक कुदरती नियम है कि बच्चा पैदा होने से ही महिला का दूध उतरता है, जबकि रसूलुल्लाह की किसी को
बच्चा नहीं हुआ फिर भी उसका उनका हर समय दूध कैसे ये बात है, ये बात, हाँ, असल में ये एक सवाल है, जी, हाँ, ये बहुत ही एक संजीदा सवाल है, आपने बिल्कुल सही कहा। ये कैसे रसूलुल्लाह ने ये बात कह दी? तो अब कुछ लोग ये कहते हैं कि न वो दूध आए ना आए, लेकिन 5 बार वो इस तरह से कर ले तो वो उसकी माँ बन जाएगी। यार कैसी बात है यार, कोई आदमी सोच के भी उसके रूंगटे खड़े हो जाएंगे, उसके बदन के कांटे खड़े हो जाएं, लेकिन कोई ऐसा शख्स इस तरह का मशवरा दे रहा हो और जिसको मशवरा दिया जा रहा है, यानी कैसा अजीब मामला है, कैसा अजीब मामला है, अजीब मामला है। जी, बिल्कुल सही बात है। अब्दुल वहाब साहब बहुत बहुत शुक्रिया। गुंडों में फंसी रजिया के पास थोड़ी ही कोई ऑप्शन है, बिल्कुल ठीक बात, उन्होंने बात पूरी वजाहत कर दी। ये दो पॉट साहब बहुत बहुत धन्यवाद। डू यू थिंक द एथिज्म इज द फ्यूचर? शुड द कॉन्स्टिट्यूशन बी अमेंडेड टू मेक इंडिया एन एथीस्ट कंट्री? आप इस पे बात करना चाहेंगे? जी, क्या लिखा है? डू यू थिंक दैट दी ये एथीस्ट के दीन छोड़कर लोग आजाद हो जाएं सारे दीन से, सारे मज़ाहिब से? शुड द कॉन्स्टिट्यूशन बी अमेंडेड टू मेक इंडियन एंड एथीस्ट? नहीं, ऐसी बात नहीं है। यानी देखें, पहली बात तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, सारे लोग एथीस्ट नहीं हो सकते, पहली बात। और दूसरी बात यह है कि हमारा ये लक्ष्य भी नहीं है कि हम सबको एथीस्ट बनाएं, बल्कि मैं ये भी कहता हूं कि मैं लोगों से इस्लाम छुड़वाना भी नहीं चाहता, मैं ऐसा कभी भी नहीं कहता। मैं कहता हूं कि इस्लाम की और कुरान की रियलिटी दुनिया के सामने आ जानी चाहिए, उसके बाद वो मानने वाले, ये उनका फैसला होगा कि वो चाहें तो माने, चाहें तो भी जो है उनको, उनका फैसला वो खुद करें। मैं कौन होता अभी फैसला करने वाला? मैं किसी से किसी का अकीदा छीनना नहीं चाहता, मैं सिर्फ उनके सामने रियलिटी, सच्चाई रखना, ये मेरा काम है, और ये काम मैं कर रहा हूं। ये है असल बात। लाल टोपी साहब बहुत बहुत धन्यवाद। सुभान ओम वो सुभान ओम चल रहा है, तो जो है रिप्लेसमेंट हो गई ना, अल्लाह की रिप्लेसमेंट ओम से हो गई। एक्स मुस्लिम नसीमा बहन बहुत बहुत धन्यवाद। उस्मान साहब मेहरबानी करम आपका, सच वाला आदाब, आपको आदाब कर रहे हैं। जी आदाब जी उस्मान भाई, आदाब। विष्णु यादव साहब, महेंद्र पाल आर्य जी सचवाला हैं। मैं ये आपकी बात की तरदीद करना चाहूंगा, रद्द करना चाहूंगा। महेंद्र पाल आर्य जी को मैं निजी रूप से जानता हूं, कई बार मिला हूं। बहुत शॉर्ट टेम्पर्ड, बड़ी जल्दी भड़कने वाले और बड़ी जल्दी उछल पड़ने वाले आदमी हैं। जो सब्र इनके मिजाज में है, जो तहम्मुल इनके मिजाज में है, जो स्थिरता है, मैंने देखा है इनके चैनल्स पे। कई बार मोमिन आते हैं, गालियां बकने लगते हैं, मगर सचवाला जी कभी भी कूल लूज नहीं करते। और महेंद्र पाल आर्य बेसिकली कुछ बातें जानते हैं, जिस लेवल का इल्म सचवाला के पास है वो उनके पास नहीं है। वो वैसे भी वो आर्य समाज के प्रचारक हैं, उस तरह की बातें करते हैं। ये पक्की, मैं प्रामाणिकता से कह रहा हूँ। जैसे कभी बात थी कि तुफैल चतुर्वेदी सचवाला है, मैं दोनों आज सामने हैं, ये बात ऐसा नहीं है। ये दो अलग बिल्कुल लोग हैं, दो अलग अलग बातें हैं। उस्मान साहब धन्यवाद। अब्दुल भाई सत श्री अकाल। सत श्री अकाल भाई, सत श्री अकाल। पीयूष पटेल साहब बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबको छत्रपति शिवाजी जयंती की शुभकामनाएं। धन्यवाद साहब, आपको भी शुभकामनाएं। ये एक संजीदा बरार साहब का है। मेरा मानना है कि जितने भी एक्स मुस्लिम है, उन्हें ताकीद है कि सभी लोग वक्तन बवक्तन तुफैल साहब के चैनल पर जरूर आने चाहिए, इनकी पहुंच दूर तक। साहब मैं तो हमेशा ही, और ये चैनल पर आते हैं तो इससे मेरी इज्जत बढ़ती है, मेरी सकत बढ़ती है, मेरी रसाई बढ़ती है, मेरी पहुंच बढ़ती है। और मेरी पहुंच से मेरा कोई पर्सनल मामला एजेंडा नहीं है, केवल इतना है कि दुनिया खूबसूरत हो जाए। हमने जिस दुनिया में आंखें खोली, जब हम आंखें बंद करें, बच्चे हों, तो वो इससे बेहतर जिंदगी जी सके। उन्हें चेनों में बांध के नीलाम करना, उनके गले काटना, उनकी खोपड़ी में गोली मारना, उन्हें जिंदा जलाना,
ان سب کمبختیوں سے دنیا نکل جائے. کانٹے میرے پیروں میں چھپ جائیں گے لیکن اس رستے کے کانٹے کم ہو جائیں گے. اس رستے کے کانٹے کم ہو جائیں گے. واہ کیا بات ہے. جی بہت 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 خوب. ایک صاحب بہت بہت دھنیواد ممبرشپ لینے کے لیے. عثمان صاحب طفیل جی نمستے. پرنام صاحب پرنام. میں آپ کا کوئی لنک نہیں ہے ورنہ میں آپ کو پکڑتا بات کرتا ہوں. میں بالکل بوڑم آدمی ہوں, مجھے طریقہ نہیں آتا جوائن کرانے کا. میں نے لنک بھیج دیا. ابھی میں نے کوشش کی کہ سمیر تھا, میں سمیر کو پکڑ دوں, مگر مجھے یہ طریقہ ہی نہیں آتا کہ اس کو لنک کیسے بھیجوں. شروع میں تو کر لیا مگر بعد میں نہیں ہو پاتا. تو میں بالکل ہی ان پڑھ سا سمجھیے نیٹ کی دنیا کا. میں آپ کا نمبر لے کے, آپ کی ای میل آئی ڈی لے کے آپ سے بات کروں گا. سچوالا جی تسی گریٹ ہو, عثمان صاحب کہہ رہے ہیں. جی عثمان بھائی بہت بہت شکریہ. بھارت چندر ونشی صاحب طفیل جی ریکارڈڈ ہے کیا؟ نہیں صاحب بالکل لائیو ہیں ہم لوگ. جی لائیو ہے بھائی, لائیو ہے. جی ہاں جی لائیو ہیں ہم لوگ. سپر اسٹیکر کے لیے عثمان صاحب بہت بہت دھنیواد. نشت لاڈا صاحب سر ڈونٹ شیئر سو مچ ایجوکیشنل ڈیٹیل کہہ رہے ہیں. ہاں جی پیپل کین آئیڈینٹیفائی. سچوالا جی, سچوالا صاحب کو سوچنا ہے صاحب, یہ بتائیں. جی خیر یہ کافی پرانی بات ہو گئی. اب وہ ایجوکیشنل جو ہے میں ڈیٹیل تو اب میں وہاں رہا بھی نہیں نا بھائی, میں کہیں اور رہ رہا ہوں دنیا کی کسی اور کونے میں. اب یہ باتیں چونکہ بات چل رہی تھی تو میں کچھ ریفرنس کے طور پر یہ باتیں کہہ دی, اتنا ہی ہے. لال ٹوپی صاحب بہت بہت دھنیواد. سچوالا جی کو سن کے کبھی بور نہیں ہوتے دادا. سچوالا جی اور عبد الحمید جی از اے ویری سالڈ کمبینیشن آف نالج اینڈ وزڈم. بالکل صاحب, یہ اس بات سے تو متفق ہوں میں پوری طرح سے. میں نے ابھی شروع میں بھومکا میں جو بات کہی ہے وہ دل سے کہی ہے, کوئی جھوٹ نہیں بولا, کوئی لگی لپٹی نہیں کی. بالکل ٹھیک بات. سچوالا سر آیات 78/43 جہاد کو سنائیے. جی ہمارے راگھو جا صاحب ہمیشہ یہ آیت ان کو بہت پسند ہے. یہ جو ہے 78 کی 33 آیت جو ہے یہ وہ ہے جس میں کہا گیا جو مومنوں کو جب جنت میں لے جایا جائے گا تو وہاں پر ان کو بہت ساری نعمتیں دی جائیں گی. تو ان نعمتوں میں وہ لڑکیاں بھی ہوں گی ان کی ہم عمر جن کے بریسٹ گول گول ابھرے ہوئے ہوں گے. تو اب یہ بات قرآن میں آ رہی ہے, یعنی اللہ جو ہے مومنوں کو اٹریکٹ کر کے ان کو جہاد پر بھیجنے کے لیے ایسی جو ہے ان کو اس طرح کے اٹیمپٹ کر رہا ہے, اس طرح کی اٹریکشن دے رہا ہے قرآن کے اندر. یہ بات ہے. ٹھیک بات صاحب, یہ تو زبردست چیزیں ہیں. یہ گردیپ سنگھ صاحب پوچھ رہے ہیں اگر قرآن کے حساب سے اللہ روز 3:30 بجے یعنی تہجد کے وقت میں 7ویں آسمان سے پہلے آسمان پہ آتے ہیں تو وہ سمے کس کنٹری کے حساب سے کیلکولیٹ کرا جائے گا؟ اس کا مطلب گھوم رہی ہے اللہ اوپر نیچے کرتا جائے گا. ہاں وہ بھی ہے, اور پھر جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ٹائم اینڈ اسپیس پہ جو ہے باؤنڈ ہو گیا نا. یہ عجیب باتیں ہیں یار جو ہے جو حدیثوں میں آتی ہیں. قرآن میں بھی ایسی بیتوکی باتیں بہت ساری ہیں. تو یہ سارا معاملہ ہی ایسی گڑبڑ ہے, کیا کیا جائے. ٹھیک بات. راگھو شاہ صاحب دھنیواد. گاڈ ہو ہیٹس پہ ایک سٹریم بنائیں. وفا سلطان. جی ہاں وفا سلطان کی بہت شاندار جو ہے بڑی جاندار باتیں کرنے والی ہے وفا سلطان. میں ان کو سنتا رہتا ہوں. میں نے کی ہے صاحب, ان کی کتاب آئی تھی وفا سلطان صاحبہ کی, تو اس کا ترجمہ ہندی میں بھی کرایا میں نے. اچھا جی اس کا ترجمہ کرا لیا میں نے اور نیٹ پہ ڈال دی. اور بہت خوب. انہی کا نہیں, پاکستان کے ہمارے جو ایک صاحب ہیں آسٹریلیا میں, کیا نام, حارث سلطان, جو مجھے خاص طور سے کوستے ہیں, میں نے ان کی کتاب کا بھی ترجمہ کرایا. یہ ہماری تو کسی سے بھی کوئی دشمنی نہیں ہے بھائی, ہم تو سب سے دوستی کرنے والے ہیں. اب رہی بات اگر کسی کو اختلاف ہے تو رہے, لیکن ہمارا کسی سے کوئی اختلاف نہیں. ہم تو ہر کسی سے دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہتے ہیں. ہم کہیں کوئی نفرت ہمارے من میں نہیں ہوتی کسی سے بھی نہیں. بالکل یہی بات ہے, ایسا ہی ہونا چاہیے, کیونکہ گول دنیا کو خوبصورت بنانا ہے. ایگزیکٹلی جی, ہمارا لکش وہ ہے کہ ہم یہ پورا گلوب ہمارا کنبہ ہے, ہمارا گھر ہے, ہم اس کو بہتر سے بہترین بنانا چاہتے ہیں.
मगर इस्लाम हर जगह रंग में भंग डालने आ जाता है, क्या किया जाए? जी, भारतीय नारी feel very sorry for Muslims while the entire world lives happily and enjoy life. They are busy in namaz and prayer and wuzu, nikah, halala, this and that. मैं एक आपको जी बहुत उम्दा जुमला नाजिर खयामी साहब का अगर आप इजाजत हो, मगर शोखी जी, की इजाजत इरशाद चाहिए मुझे आपसे, शोखी की। जी। इरशाद अच्छा इरशाद सर इरशाद। इरशाद इरशाद पूरी शूखी के साथ जो है इरशाद है जी। हाँ, अमरोहा का मुशायरा, नाजिर अच्छा खयामी रात के कोई 2 बजे शराब पी के नशे में धुत, और जहन अच्छा खानदानी इज्तिहाद के लोग हैं ये, शायर तो ओहो अच्छे हैं, शियों अच्छा के जो बड़े सीनियर लीडर हैं, कल्बे आबिद, कल्बे जब्बार, जितने ये लखनऊ वाले कुत्ते बिल्ली हैं, सबकी रिश्तेदारी इनसे जुड़ी हुई है, बड़े गहरे अच्छा लोग हैं। वो अच्छा रात अच्छा के 2-2:30 बजे आए, यूं करते अच्छा हुए, नीचे से किसी ने जुमला कसा, कहाँ थे? तो वो बोले मैं वो चीज लेने गया था जो मुझे पढ़वाती है। तो मैंने कहा कमची लेने गए थे? बच्चों को जी पीटते ना संटी से, कमची लेने गए जी थे। खैर इस जी किस्म की शरारतें हुई, मुशायरा खत्म हुआ, आना लगा पीछे, तो ये साहब खड़े हुए थे, जुमले वहां के बहुत उम्दा आते हैं, रामपुर में और अमरोहा में बहुत उम्दा जुमले आते हैं। वो जी जी झूमते हुए अपनी प्लेट लेके उनके पास पहुंचे, बोले क्या जुमले कसते हैं आप, कसम खुदा की इंसान न होते तो मैं सजदे करता। तो अच्छा उन्हें बोले क्या बात है। सजदे की क्या जरूरत है, मेरा काम तो चल जाएगा। आपकी आवाज चली गई सर। सजदे की अच्छा सजदे की सजदे की क्या क्या? जरूरत है, मेरा काम तो रुकू से चल जाएगा। अब इसका अच्छा मजा तेरा लीजिए, काम ओहो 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 अरे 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 इसकी क्या बात है। वजाहत नहीं करूंगा। सजदे की क्या जरूरत है, तेरा काम तो रुकू से चल जाएगा So, क्या बात है, क्या जबरदस्त जबरदस्त। कमाल है यार, क्या जुमला है और क्या जो है, देखिए उसमें किस तरह से जी जो वाकई जो है जी दीन वाले हैं वो समझेंगे इसका क्या मतलब है। सजदे राघव की झा क्या साहब जरूरत है, सच तेरा वाला काम तो सर रुकू रुकू से चल जाएगा। जी हाँ जी हाँ। अब जो लोग हमें सुने हैं, अब जाहिर बात है उसको एक्सप्लेन करने में मजा नहीं आएगा, जो डायरेक्ट जी सुन जी ले जी समझ जाए बस उसके लिए है, और ये बात हर किसी के लिए है भी नहीं समझना। जी जी। बिल्कुल सही है। राघव झा साहब पूछ रहे हैं सफिया की सजा तहरुश गेमिया जैसी ही माने। हम्म, हाँ भाई, अब क्या करें, क्या किया जाए, बेचारी सफिया, क्या करें यार। जी, धनीराम आर्य जी बहुत बहुत धन्यवाद सुपर स्टिकर के लिए। सचवाला जहां जहां मैं वहां वहां आप सभी को प्रणाम, आपके कोई बहुत चाहने वाले हैं। जी सभी का बहुत प्यार है, यानी सभी भाइयों सभी बहनों ने जो प्यार जो जो सम्मान दिया है, मैं मेरी मेरी पूरी ज़िंदगी इस पर जो है निछावर है। तो अब मैं जी दिन रात यही काम में लगा रहता हूँ कि जो है किस तरीके से ये काम आगे बढ़े। कोई और मेरा मकसद नहीं है ज़िंदगी का, जीने का मकसद मैंने ये बना लिया है, मेरा यही लक्ष्य है। जी जी। राघव झा साहब ने फिर एक जुमला कहा है, सचवाला सर आयात 33/50 इंसेस्ट वाली इंसेस्ट दुनिया को। वाली दुनिया को सुना। जी हाँ, उसमें इंसेस्ट इंसेस्ट क्या असल में, अब खैर जो है फर्स्ट कजिन, यानी जाहिर बात है भारत के जो है जो सभ्यता है उसमें उसको भी इंसेस्ट ही कहते हैं ना, फर्स्ट कजिन को। मुमेरी बहन, चचेरी बहन, खलेरी बहन, ये इंसेस्ट कहलाती है ना हमारी जो है हमारी यहाँ भारत की सोच के मुताबिक। तो हमारे प्यारे प्यारे आका जो है ये सब कुछ कर चुके हैं, कुरान कह रहा है ये बात। जी तुम्हारे लिए मुमेरी बहनें, चचेरी बहनें, खलेरी बहनें, तायरी बहनें सब जायज़ हैं सारे। जी जी। सचवाला साहब आपसे जी मैंने 45 मिनट मांगे थे और ये जी, 2 घंटे ये हो गए। 1 घंटा बोनस में आ गया समझो बड़ा करम आपका, ये बहरहाल ये जी असल वजाहत में हुई। ये आप सबका भी जो तुफैल है जी मैं बड़ा जो है बड़ी मोहब्बत है। जी अब्दुल हमीद साहब। अब्दुल जी हमीद मैं साहब बड़ा तुफैल जी करम के आपका नजर शुक्रिया है। तुफैल जी मैं और आप और सचवाला जी के लिए एक शेर आपको नजर कर रहा हूँ। अता जी ले हूँ, दे के इरशाद अपने इरशाद। पास ले दे आप के जी अपने बहुत एक पास नजर तो है। फकत एक नजर तो है,
जी जी मेरी आवाज आ रही है ले ना? दे जी ले जी दे जी के अपने पास फकत एक नजर तो है। जी जी, ले दे के अपने पास फकत एक नजर तो है, क्यों देखे जिंदगी को किसी की नजर नजर से। से हम, क्यों माना देखें कि इस जिंदगी जमी को को। किसी की नजर से हम। वाह क्या बात है यार, क्या बात जी है। जी जी साहिर लुधियानवी साहब का शेर है ये। जी जी ताहिर जी लुधियानवी जी है। साहिर माना कि इस लुधियानवी। जमी को न गुलजार कर सके हम, कुछ खौर तो जी कम कर गए गुजरे जिधर से हम। हाँ वाह वाह वाह, कुछ हाँ कुछ खार तो कम कर गए गुजरे जिधर से हम। क्या बात हाँ है यार, क्या हाँ। बात है, क्या गहराई है। कितनी जो है जी, और एक साहब ने खूबसूरत बात पूछा है, है बहुत कि खूबसूरत। जी आपकी किताब कब आ रही है। तुफैल जी, मैं आपको छत्रपति शिवाजी महाराज जी की आज जयंती है, तो उस जयंती के अवसर पर शुभकामनाएं पेश करता हूँ। बधाई सर आपको। जी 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 आप सबको आपको बधाई। भी बधाई जी सर। हाँ, जी जी जी, मेरी ओर से भी जो है बधाई आप स्वीकार जी कीजिए। जी जी आप क्या कह रहे तो थे सर, तुफैल जी? ये अच्छा एक हमारे साहब पूछ रहे हैं सचिवाला आपकी बुक कब आ रही है। जी बुक तो आ जाएगी भाई, हो सकता है बहुत जल्द। मैं जो है असल में कुछ पिछले कुछ दिनों से थोड़ा सा बिजी था, उसमें कुछ थोड़ा करेक्शन वगैरह करना है। फाइनल टचअप है, वो हो जाने के बाद फिर शायद हम प्रिंटिंग के लिए उसको दे देंगे। अब ऐसा है, एक्स मुस्लिम के साथ जो प्रॉब्लम्स होती हैं ये भी हम वो मैं खुलकर करूंगा कहीं जा सॉल्व। नहीं सकते। आप जी मुझ पे छोड़ दीजिए, आपकी किताब छपवाने की जिम्मेदारी वो काम मैं करूंगा। जी। आप और मुझे सॉल्व एक कीजिए। और भी जो है जिम्मेदारी है, यहाँ हमारे जो लोग सुन रहे हैं, खुद आपके सामने भी मैं ये रखूंगा कि इसकी कुछ जो है कॉपियाँ मैं चाहता हूँ कि हमारे देश के जो बड़े बड़े जामियात हैं, जैसे जामिया मिल्लिया है, और जो है अपने जो है दारुल उलूम देवबंद हैं, जामियत रहमानिया है, निज़ामिया है, इन जितवा तक है। किसी तरह से एक जो है 4-6 कॉपीज इन जगहों तक पहुंचा दी जाएं किसी तरह से। यहाँ के तलबा तक पहुंच जाए, तलबा तक। उनके तलबा तक अगर पहुंच जाती है तो फिर मेरा मकसद पूरा हो जाएगा। मैं असल में ये किताब लिखा हूं ठीक है उनके लिए, करेंगे सॉल्व। ये आम पब्लिक के लिए ये करेंगे किताब नहीं है जी। तो लेकिन ये फर्स्ट जो है मेरा जो है ना वो उनके लिए है, तो कोई ऐसा रास्ता निकालेंगे कि जो है ये उन तक पहुंच जाए सब। करेंगे सॉल्व। क्योंकि तो क्योंकि ये बातें जो इसमें जिस अंदाज की आई हैं, ये जितना कुछ मैं समझ सका हूं, हो सकता पढ़ने के बाद सही लोग अंदाजा लगाएं, लेकिन मैं कहता हूं कि ये बड़ी जो है इम्पोर्टेंट बातें हैं जो इसमें जिनका इस किताब में अहाता किया गया है। मैंने इस किताब को लिखने, इसको तारीफ करने से पहले लगभग कुछ 50-55 किताबों का जो है मुताला किया था, तो उसके बाद उसका निचोड़ है ये। असल में ये किताब उसका निचोड़ है। ठीक है साहब, करेंगे जो भी मुमकिन होगा करेंगे। और अच्छा चलिए ठीक। आखिर में आप तो सर सभी ये का 102 पेजेस है, कुल मिलाकर 102 पेजेस है। अगर उसका एक सरल हिंदी भाषा, हिंदुस्तानी भाषा में भी अगर उर्दू अनुवाद में के है लिए या कुछ इंग्लिश मदद में है। मिल जाए तो ये उर्दू में है उर्दू में है असल में, किताब। उर्दू करा में है। लेंगे तर्जुमा, ले लीजिए हम ही कर देंगे। हाँ हाँ हाँ, ये जो है ये काम भी हो जाएगा, हो जाएगा। जब एक स्टेप हो जाए तो बाकी के स्टेप भी हो जाएंगे, जरूर हो जाएंगे कर जी। लेंगे, कर लेंगे साहब। तो अब इजाजत सबसे। जी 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 सचिवाला जी, हम साहब भी आपसे इजाजत बहुत चाहते धन्यवाद हैं। सर, बड़ा अच्छा है बहुत आपके शुक्रिया साथ सर। वक्त गुजरा सर। जी एक समा बन जाता है आपकी सोहबत में बैठकर जो है। तो जी तो मिलते हैं फिर, एक जल्दी मिलते हैं। ठीक है। जी सर, बहुत बहुत जो है बहुत आपका भी धन्यवाद सर। धन्यवाद। जी आपने हमें जय हिंद, बुलाया वंदे और मातरम। अपनी बात कहने का हमें अवसर मिला समझो जी। बहुत बहुत जय शुक्रिया, हिंद। बहुत धन्यवाद जी। प्रणाम। जी प्रणाम।